कल कर तो एक एक स्क्रीनशॉट मैं टिकटॉक के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर लाइव दिखाऊंगा। लिहाजा ये पालटॉक पर भी मुझे ब्लॉक करके भाग गया। तो कहाँ कहाँ से? व्हाट्सएप से, यूट्यूब से, पालटॉक से। यहाँ कहानी का तीसरा हिस्सा एंड होता है। चौथी खबर मुझे मिली ट्विटर के ऊपर कि मीर सलीम कुक्कड़ ट्विटर के ऊपर कैसर अहमद राजा साहब के साथ डिबेट करने का प्लान कर रहा है और बार बार टैग करके उनको बुली करने की कोशिश कर रहा है। वेर एज कैसर अहमद राजा साहब बड़े नफीस और बड़े इज्जतदार और बाहतराम आदमी हैं। उन्होंने कहा कि भाई अगर डिबेट करनी है तो ये मामलात हैं। इसने उन्हें टैग करके प्रोवोक करने की कोशिश की कि जनाब डिबेट करनी है तो ऐसे होगी, इन मौज़ूआत पे होगी। मैंने जब देखा तो मैंने कैसर भाई से रब्ता किया और उनको कहा कि इसको मेरे हवाले करें। इसी तरीके से 2-4 और लोगों के हवाले से भी मैंने कहा कि मेरे हवाले करें। लिहाजा वक्त गुजरता गया जनाब, मैं ट्विटर के ऊपर थोड़ा सा एक्टिव हुआ। स्पेशल इसके लिए इंस्टॉल करके मैं ट्विटर वहाँ पर पहुँचा। जब मैं वहाँ पर पहुँचा और मैंने जाकर इसको टैग करके करीबन 3 से 4 ट्वीट करके चैलेंज दिए कि कुक्कड़ तू तो 5 साल से मुझसे फरार है, तेरी ऐसी की तैसी। ये जनाब आपके सामने स्क्रीन पर माइंड रोस्टर मीर की पालटॉक की आईडी भी निकल आई है, ठीक है जी। और अगर किसी को चैट चाहिए होगी, जब ये मुकरेगा मैदान में निकल के, मैं पालटॉक की चैट भी दिखाऊंगा, ठीक है ना जी। ये पालटॉक की आईडी आपको इस वक्त स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है। लिहाजा ये याद रखें कि ये पालटॉक के ऊपर भी इस आईडी के साथ मौजूद रहा है। अब क्या हुआ, ट्विटर पर जब मैंने टैग किया इसने मुझे ट्विटर पर ब्लॉक कर दिया। किसी ने देखना है तो हक आबाद ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के ऊपर भी वो स्क्रीनशॉट मैंने लगाकर ये बताया कि देखो तुम्हारा चैंपियन ट्विटर से भी मुझे ब्लॉक करके भाग गया है। 4 जगह हो गई, व्हाट्सएप, यूट्यूब, पालटॉक, ट्विटर। उसके बाद वक्त गुजरता गया, मैं अपनी एक्टिविटीज़ में मसरूफ़ रहा और मुझे इंतज़ार था कि कहीं ये कुक्कड़ मुझे नज़र आए, मैं दोबारा इसको कप लूँ, चम लूँ और इसको बगल बच्चे को गोदी में बिठाकर दोबारा इस मौजू के ऊपर इसके साथ सिलसिले को शुरू करूं। लिहाजा मुझे खबर मिली कि मीर सलीम कुक्कड़ बदनाम ज़माना, गुस्ताख़ ज़माना और कज़्ज़ाब ज़माना टिकटॉक के ऊपर बदमाशी करता फिर रहा है। जैसे मुझे खबर मिली, मैंने टिकटॉक जैसे ऐप को भी, जिसको मैं नहायत नापसंद करता रहा हूँ फॉर सम रीज़न्स, मगर यहाँ पर हमारे कुछ बड़े प्यारे दोस्त माहौल को बदलने के लिए और इस रुख और धारे को मोड़ते हुए अच्छाई का काम भी कर रहे हैं, लोगों की इस्लाह और अवेयरनेस का काम कर रहे हैं। तो माशाल्लाह टिकटॉक इंस्टॉल किया, यहाँ पर पहुँचा और इस तरह मैंने सलीम मीर को यहाँ ढूंढना शुरू कर दिया। दोस्तों, ये लास्ट फ्राइडे की रात को और सैटरडे की सुबह को एक ब्रॉड के ऊपर मुझे सलीम मीर नज़र आया। मेरा खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। मुझे ऐसे लगने लगा जैसे मिर्ज़ा साहब को ख्वाब आया करते थे, ऐसे मुझे खुशी महसूस हुई, मेरी जान में जान आई और मैंने सलीम मीर को देखते ही ब्रॉड के ऊपर जाने का फ़ैसला किया। जैसे ही मैं ब्रॉड पर पहुंचा, सलीम मीर ने मुझसे बात करने से इनकार कर दिया। यूं रुस गया जैसे फुप्पो वलीमे वाले दिन रुस के पूरे गांव की शादी ख़राब करती है। इस तरीके से ये रुस के इसने पूरी ब्रॉड के माहौल को और कादियानियों के जोश और जज्बे को अपने बदबूदार मूतर से ठंडा कर दिया। कादियानी जिस जोश और वलवले के साथ, उबलते रक्त और खून के साथ वहाँ नारे मार रहे थे कि कादियानियत कीजिए, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कीजिए, उस सारे जज्बे के ऊपर मीर सलीम कुक्कड़ ने अपना बदबूदार गरम धुआंधार मूतर मार के कादियानियत के जज्बे को गटर में फ्लश कर दिया और वहाँ से चलता बना। आमिर हक आज भी टिकटॉक के ऊपर मौजूद है, इसको ललकार रहा है। ये थी सलीम कुक्कड़ और इसके अब्बू आमिर हक की कहानी। बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू सो मच जनाब। बहुत शुक्रिया आमिर भाई, आपने माजी से लेकर हाल तक पूरा जनाब किस्सा बताया कि कैसे कैसे ये कुकड़ी आपको मुंह दिखाकर छुपती रही और आप अपना तीर कमान लेके हर एक रुड, हर एक सुराख, हर एक कुकड़ खाने और खुडे से इसको तलाश करते रहे। ये फुदकती रही, आप इसके पीछे जनाब गौड़ा दौड़ाते रहे और आज आखिरकार जनाब आप पहुंच गए टिकटॉक के ऊपर। हम आपके बड़े मशहूर हैं और अब ये कुकड़ी मुझे अभी तक की मौसूल इतलात के मुताबिक टिकटॉक से भी भाग गई है। जी हाँ, इसने अपनी ब्रॉड खोली हुई थी जहां बैठ के बड़के मार रहा था, चैलेंज दे रहा था। अभी हमारे भाइयों ने बताया है कि जब उन्होंने कॉल पे जाके कहा है कि आमिर हक ना सिर्फ तुम्हें व्हाट्सएप पे डायरेक्ट कॉल कर रहा है, टिकटॉक पे भी आ चुका है। कुकड़ी अपने पर गिरा के और ये कुक्कड़ डर से कुक्कड़ अंडा दे के वहां पे अंडा तोड़ के
اور وہ دکان بھی بند کر کے لنگڑا ککڑ بھاگ گیا ہے. دوست حیران اور پریشان ہوں گے کہ ککڑ کیسے انڈا دے سکتا ہے. ایک چھوٹی سی سٹوری سناتا ہوں اور پھر باقی دوستوں کی طرف بڑھتا ہوں. ایک مرغی خانہ تھا جناب خان صاحب کا. وہ بہت پریشان تھے کہ مرغیاں انڈے کم دیتی ہیں. انہوں نے ایک دن بندوق اٹھائی, ایک مرغی کو کان سے پکڑ کے اٹھایا, پر سے پکڑ کے اٹھایا اور اسے کہا کل دو انڈے دینے ہیں, اگر 2 انڈے نہ دیے فی مرغی نے تو میں گولی مار دینی ہے. خان صاحب اگلے دن آئے, ہر مرغی کے پیچھے 2 انڈے پڑے تھے. ایک گنجا ککڑ سر جھکائے کھڑا تھا اور پیچھے صرف 1 انڈا پڑا تھا. خان صاحب نے اٹھایا, بندوق اس کے کان پہ رکھی. خان صاحب نے پوچھا اے ظالم تو نے 1 انڈا کیوں دیا؟ وہ بیچارہ کہنے لگا خان صاحب میں تے ککڑ ہاں, 1 انڈا بھی تواڈے ڈر تو نکل گیا ہے ورنہ ککڑ کتھے انڈے دیندا ہے. آج جناب ٹک ٹاک کی دنیا میں یہ میر سلیم ککڑ بھی انڈا دے کے بھاگ گیا ہے. لوگوں میں اس کی ایک اٹھی ہوئی ٹانگ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ اٹھی ہوئی ٹانگ اتنے سال پہلے جو اس نے بنائی تھی, اس کا الہامی طور پہ, نشانی طور پہ, ذلی بروزی طور پہ ثابت آج ہوا ہے ٹک ٹاک کے اوپر کہ یہ ٹانگ اٹھا کے عامر حق کے ڈر سے پھنسا ہوا انڈا بڑی مشکل سے نکالنے کی کوشش یہ بیچارہ کر رہا تھا. فائنلی آج وہ انڈا نکل چکا ہے اور اس کا بھرجی فرائی بن گیا ہے, اور اب وہاں بیٹھ کے اس کے ماڈریٹر اس انڈے کو, بدبودار انڈے کو جناب وہاں پہ کھا رہے ہیں اور باس مار رہے ہیں, جبکہ مرد مجاہد عامر حق میدان میں خم ٹھوک کے, قلعہ ٹھوک کے, ہاتھ میں تیر کمان لیے بیٹھا ہے اور ککڑ غائب ہے. حرام خور ککڑ جناب ٹک ٹاک سے بھی بھاگ چکا ہے. یہ ہے میرے پیارے دوستو آج کی اطلاعات. ہم نے سوچا اس کو یوٹیوب کی ہسٹری کا ریکارڈ بنا دیں اور میں آپ کو دکھاتا چلوں. اگر آپ میری لیپ ٹاپ کی یوٹیوب سکرین پہ دیکھیں 2 گھنٹہ 20 منٹ ہو گئے ہیں ہمیں ٹک ٹاک میں بیٹھے ہوئے. ہم نے بہت دیر اس کو بلایا, بہت اس کو جناب کالیں کی, اس کو واٹس ایپ کیے, لوگ بھیجے, یہ بزدل نہیں آیا. تو فائنلی اب ہم نے جا کے یہ 16 منٹ ہوئے ہیں یوٹیوب پہ چلائے. 16 منٹ نہ سمجھے کہ ہمیں صرف ہوئے ہیں اس کو چیلنج دیے, ہمیں جناب 2 گھنٹہ 21 منٹ اور 9 سیکنڈ ابھی تک ہو چکے ہیں اس ککڑ کو چیلنج دیا. میرے ماؤس کو دیکھیں اسکرین کے اوپر, آپ کو ٹائم نظر آ رہا ہوگا. اور یہ ککڑ کتنی دیر سے لائیو بیٹھا تھا؟ اس ککڑ کو تقریباً 10 گھنٹے سے بھی شاید اوپر ہو گئے ہیں. اشتہار بازی وہاں پہ کر کے اور بڑکیں اور بڑے بڑے جناب لاف گزاف اور گالم گلوچ ہمارے مسلمانوں کی جاری تھی. ان کے گماشتے آتے تھے, ظفر اللہ شاہ صاحب کو لے کے جاتے تھے, شاہ صاحب آئیں وہاں پہ سٹریم لگی ہے, آپ کو اوپر بلاتے ہیں, شاہ صاحب کال پہ آئیں, اور پھر سکرین فل کر کے اوپر چڑھ بیٹھتے تھے اور گالیاں, داڑھی کا مذاق, دستار کا مذاق, سنتوں کا مذاق, علماء کا مذاق, گندی اور ننگی گالیاں, ذاتیات پہ اترنا ہر ایک کالر کے ساتھ انہوں نے کیا. یہ گلوبل 2099 آئی ڈی آپ دیکھ رہے ہیں, یہ گئے ان کو بلاک. یہ ہمارے جناب فیض ڈار صاحب شاید گئے, یہ علی خان نیچے آئی ڈی نظر آ رہی ہے, یہ گئے. بڑا مہذب انہوں نے لکھا کہ بھائی جان آ جائیں, یہ بلاک. اور کتنے بندے نہ جانے گئے. نیچے کمنٹس میں جو گیا تھا آپ کو لکھ دے گا, آ جائیں گے نظر آپ کو. جس کو بلاک کیا گیا نیچے ہر بندہ کمنٹ لکھے گا, ہاتھ کھڑا کرے گا, اور یوٹیوب پہ وہ کمنٹس نظر آ رہے ہیں, آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. ایک بندے کو بلاک کر کے, اور جب پتا چلا کہ اب آخر میں عامر حق بھی میدان میں اتر چکا ہے, واٹس ایپ پہ کالے کر رہا ہے, تو جناب ککڑ انڈا بدبودار پھینک کے خود بھی بھاگ گیا ہے. اور یقین جانے, یاد دلاتا چلوں, یہ ماضی قریب میں پرسوں یہی معاملہ ہوا ہے جب عامر بھائی اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ٹک ٹاک پر پہنچے تھے. اپنا گھر تھا, اپنی محفل تھی, اپنا میدان تھا, اپنے ماڈریٹر تھے, اپنی سٹریم تھی, اپنا میاں 49 تھا, اپنے گھر کے خود ساختہ من گھڑت رول اصول تھے, لیکن 1.5 گھنٹہ عامر حق کو خاموش رکھا. اب بولنے دیں گے, پھر بھی بولنے نہیں دیا, اور ککڑ کی آواز تک نہیں نکلی. وہ ریکارڈنگ اسی زیتون ایف ایم پہ موجود ہے, وہ دا ڈائلاگ ود امتیاز اردو پہ موجود ہے. اس کو جائیں اور جا کے چیک کریں کہ کیسے عامر حق کی انٹری ہوئی. بڑا فخر سے جناب چڑھایا اوپر وہ مائنڈ ٹوسٹر نے. مائنڈ روسٹر اور مائنڈ ٹوسٹر ملے جلے ناموں والے, پتہ نہیں سالہ بہنوئی ہیں یہ دونوں. مائنڈ ٹوسٹر نے کہا جناب میاں جی میر سلیم بھائی آ گئے ہیں میدان میں, ہٹ جائیں پیچھے. میاں جی میر سلیم صاحب آ گئے ہیں. اللہ کا کرنا ایسا ہوا, ہمیں کیا پتا تھا کہ عامر حق بھی تیر لے کے گھوڑے پہ سوار ہو کے جناب اپنی دلہن کو ڈھونڈتا پھر رہا ہے, یہ کوجے منہ والی کو, اور وہ بھی پیچھے پہنچ جائے گا. تو نیچے ایک میسج آیا, فاروق بھائی میں بھی آ گیا ہوں. میں نے کہا لو جی اگر میر ککڑ کو باہر نکالا ہے, یا اللہ تیرا شکر ہے آج تو آمنا سامنا ہو گیا. پہنو سیرے عامر بھائی اور چڑھ جاؤ براڈ کے اوپر. عامر بھائی کو انہوں نے کال پہ اٹھایا, عامر بھائی کو 1.5 گھنٹہ ویٹ کرایا, لیکن جب عامر بھائی نے کہا میر صاحب کیا حال ہے, تو ایک ابلا ناری کی طرح, ایک کنیا کنواری کی طرح شرماتے ہوئے, پلو کو لٹکاتے ہوئے, ذرا ہلکا سا پردے کے پیچھے سے کان نکال کے کہا میاں جی میں عامر سے بات نہیں کروں گی, آپ کر لیں.
ہائے مجھے لجا آ رہی ہے, مجھے چھما چھما آ رہی ہے, یہ تو گھر میں پہنچ گیا ہے, یہ تو ڈائریکٹ گھر میں آ گیا. میں تو ایسے ہی گلی میں کھڑے ہو کے اشارے کرتی تھی, ہائے ابو جی میں نے یہ, مجھے تھوڑی پتا تھا لینے آ جائے گا, ابھی تو میری بالی عمر ہے, ابھی تو میری کچی چال ہے, ابھی تو جناب میں کچا بیر ہوں, یہ تو مجھے توڑنے آ گیا ہے. ابو جان میں نے ایسا تھوڑی کہا تھا, میں تو صرف اشارے کرتی تھی, میں نے تو ابھی اشارے کرنے سیکھے تھے. ہائے میاں جی ابو جان بچاؤ بچاؤ بچاؤ, عامر تو کوئی جوانی کے تقاضے کر رہا ہے میرے سے, میں تو ابھی ابلا ناری ہوں, میں تو ننی منی بچی ہوں, یہ مولوی آ گیا ہے, یہ میرے ساتھ ظلم کرے گا, یہ زیادتی کرے گا, ہائے پکڑو, ہائے روکو, میوٹ کرو میوٹ کرو میوٹ کرو, نیچے اتارو. لیکن پھر بھی جب تھوڑا سا بولنے کا موقع دیا انہوں نے, تو جب یہ اللہ کا شیر وہاں پہ بولا, جب ہمارا یہ بھائی وہاں پہ بولا, للکارا, گرجا, بھائی مرد کی آواز ایسی ہوتی ہے بھائی. اور دیکھو یار شادی کا موقع ہو, سہرے پہنے ہوں, دوست سارے ساتھ ہوں, ڈھول ڈمکے بج رہے ہوں, شادیانے بج رہے ہوں, شرلیاں پٹاخے چل رہے ہوں, تو دھلا کیا جناب سر جھکا کے جاتا ہے, وہ جناب باداموں والا, دودھ جلیبی, اور جناب دودھ جلیبی بھی ہاں کھائی تھی میں نے سر, دودھ جلیبی بھی. سر جلیبیاں گرم ہوں, سر دودھ جلیبیاں گرم ہوں, ہائے اوپر سے یہ ظالم سردیاں ہوں, ماحول بھی ہو, دستور بھی ہو, اور دوستوں کی واہ واہ بھی ہو, اور پیچھے جناب باہر شرلیاں پٹاخے چل رہے ہوں, تو دلہا جائے کنڈی کھولے تو وہ کیا کرے بھائی, کیا کرے, شرما جائے, شرما جائے, شرمانا تو دلہن کا کام ہے. ہائے وہ کیا, اس نے کنڈی کھولی اور اس نے کہا ہے نکلا بار وعدہ پورا کر ظالم دیے بچیے, نکل جرے تم ملے کھلو گول اشارے کر دی سے, اج میں آ گیا, اج ٹائم آ گیا وعدے وفا کرن دا, ککڑی نکل میر سلیم, ککڑی باہر نکل, تیرے آنڈے دی ایسی دی تیسی. سر منہ تے عطر بخور لا کے میں رومال بھی رکھے سی. ہائے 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 ہائے, لیکن ہمارے بھائی کے 5,000 دا نوٹاں دا میں ہار بھی پائے سی, یقین کرو. ہائے ہائے, ابھی تو منہ دکھائی اور کیا کیا رسمیں باقی تھیں, لیکن یار کیا کریں, ہمارے بھائی کے جناب سردیوں کے تازہ موسم میں دودھ جلیبی پیے ہوئے, شوارے کھائے ہوئے ارمان ادھورے رہ گئے. دلہن نے اندر گھس کے کنڈی لگا لی اور ابو کو بلا لیا, اور پچھلی کھڑکی کھول سے باہر سے گلی میں کود گئی اور سیدھی گٹر میں گر گئی. اب گندی ہوئی پھر رہی ہے اتنے دیر سے, ہم کہہ رہے ہیں نہلاؤ دھولاؤ, کوئی مسئلہ نہیں, گٹر میں گر گئی گندی ہوگی, کوئی مسئلہ نہیں. پھر کیا ہوا, بچی تھی, غلطی ہو گئی ہے. لیکن دیکھو بھائی, اتنے سال ہمارے بھائی کو اشارے کیے ہیں, اتنے سال لارا لگایا ہے, اتنے سال وعدے کیے ہیں, اب ہم نے بھاگنے نہیں دینا. اب دھولے کے یار ہو گئے بھائی سارے اکٹھے, ہم آگے میدان میں بھائی. اب ہمارا جی یقین کریں چاہت فتح علی خان کو میں نے کنسرٹ کے لیے بھی ہائر کیا تھا. ہائے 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 ہائے, کیا یار ارمان ادھورے رہ گئے, ساری قوالیاں ادھوری رہ گئیں. چاہت فتح علی خان کا وہ گانا بھی رہ گیا جناب, نیڑے آ ککڑا وے نیڑے آ. تو بھائی سارے ارمان ہمارے بھاگ گئی. ہمارا مطالبہ لکھو سارے کامنٹ سیکشن میں, عامر کی دلہن واپس کرو, نا انصافی نامنظور, بزدلی نامنظور, عامر کی دلہن واپس کرو, عامر کی دلہن واپس کرو. سہرے پہن کے میدان میں اترا ہوا ہے, واپس دو واپس دو, عامر کی دلہن واپس دو, واپس دو واپس دو, عامر کی دلہن واپس دو. چلو باہر نکلو بزدلو, کیا کرنا ہے, ساری زندگی گھر میں بٹھا کے رکھنا ہے اس کو, اور کدی نہ کدی کسی دے کام آنی ہے. اوے ظالموں کہیں نہ کہیں تو جانا ہے بھائی, اور کسی نہ کسی مربی کے تحت تم نے اس کا منہ کالا کرنا ہے, ہاتھ پیلے کرنے ہیں, پاؤں لال کرنے ہیں. اوے آؤ یار, جلیبیاں کھائی ہوئی ہیں, دودھ پیا ہوا ہے, موقع بھی ہے, دستور بھی ہے, سردیاں بھی ہیں جناب. عامر حق کی ککڑی واپس کرو پلیز, عامر حق کو دلہن واپس کرو, اور لیٹ دا شو بگن. ہم سارے دوست بھی جناب اتاولے ہو رہے ہیں کہ صبح ولیمہ ہو, چاول کھائیں, کوئی بات آگے بڑھے, کوئی رزلٹ نکلے. اتنے سالوں کے آنکھیں مارنے, اشارے اور لو لیٹرز کا کوئی نتیجہ نکلے بھائی. یہ ایسا نہ ہو کہ جیسے مرزا صاحب کا عشق ادھورا رہ گیا تھا, یہ جو اس نے عشق لڑایا اپنی طرف سے, یہ گندے اشارے کرتے رہی, یہ بھی بیچاری ایسے ہی نہ مر جائے کہیں, ایسے ہی مر نہ جائے کہیں یہ اپنی بدبو میں بیچاری. تو پلیز اس کو سامنے لاؤ, اس کی ٹیوننگ کرواؤ, اس کا ذرا آئل شائل چینج کرواؤ, اس کی طبیعت سیٹ کرواؤ تھوڑی سی, تاکہ ذرا ہمارے بھائی پہ بھی کوئی رحم ہو, سردیوں کا یہ کوئی قہر ٹوٹے, اور جناب معاملہ کسی کھاتے لگے, اور جلیبی والے کے پیسے پورے ہوں. جی جناب, اب کسی اور بھائی نے بات کرنی ہو تو کریں, یقین کریں ہمارا دلہا بہت اتاولا ہے. بالکل ایک چھوٹی بات یہ میر سلیم کے لیے, سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا, سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا, کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا. اور آخر میں یہ بات کہوں گا کہ اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ,
اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ. جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے گا. اور الحمدللہ ہمارا عامر حق ابھی بھی روشنی بن کر مسٹر آہیر آفیشل کی براڈ پر جگمگا رہا ہے اور باطل کے ایوانوں میں تاریکی چھا گئی ہے اور مائنڈ روسٹر بھاگ گیا ہے براڈ بند کر. الحمدللہ بھاگ گیا. براڈ بند کر گیا. براڈ بند کر گیا. ہاں جی. میں نے جب آپ اس کو کال کر رہے تھے وہاں پہ ٹیکسٹ سروس میں باقاعدہ میسج لکھا گیا کہ عامر حق آپ کو کال کر رہا ہے, اس کی کال اٹھاؤ. 2 دفعہ 3 دفعہ ریپیٹ کیا گیا. انتہائی احترام سے میسج لکھا, ادروائز مجھے آپ کو پتا کہ وہ لوگ بلاک کرتے ہیں. تو اس نے کیا کیا, تھوڑی دیر کے بعد براڈ بند کر کے بھاگ گیا. دس از واٹ ہیپن. اور عامر بھائی یوٹیوب سے کمنٹ آیا ہے آپ کے لیے. عامر بھائی آپ کی قسمت ہی خراب ہے. ایچ مسلم سمیرہ کی سہاگرات ہوئی تھی تب بھی معاملہ خراب ہو گیا, وہ بھی بھاگ گئی کسی چندی چور کے ساتھ, اور آج جناب یہ تھی موقع. عامر بھائی یہ کیا ظلم ہے, یہ کیا ظلم ہے, یہ ساری وعدہ کر کے کیوں بھاگ جاتی ہیں بھائی؟ کیا ڈراوا آپ نے کیا دکھا دیا ان کو؟ کچھ دکھایا تو نہیں تھا, دیکھ کے ڈیلیٹ کر دینا. نہیں سر, کیا میں نے دکھانا تھا. میرے نصیب میں لگتا ہے برہمچاری رہنا ہی لکھ دیا گیا ہے. جنہوں میں ہاتھ میں مرغے کے ساتھ سہاگرات نہیں بھائی. ہاں جی نا, پیاری لجنا کہیں آپ, وہ ٹائٹل تو غیرت دلانے کے لیے نا. طاہر بھائی ایک دو مصرے عرض کرنا چاہتا آپ کریں آپ مجھے صرف, میں 5 منٹ کے لیے اور اوے ہوں. آپ لوگ سارے باری باری جناب غیرت دلائیں ان کے, اس لجنا کے ابا جی کو غیرت دلائیں کہ دلہن باہر نکالو بھائی, باہر نکالو بارات آ چکی ہے. آپ غیرت دلائیں. سب کے روٹیٹ کر کے کامنٹ لیتا ہوں, آپ ہو کے آئیں. عامر حق بھائی پچھلی دفعہ تو میں نے آپ کی للکار میرے پیارے بھائی سنائی تھی ان کو, اور ابھی ان کا جو جواب آیا ہے میر سلیم کا اس للکار کے مقابلے میں وہ پیش خدمت ہے. سورہ سنیے گا عامر حق بھائی. میر سلیم صاحب عرض کرتے ہیں, ارادہ روز کرتا ہوں مناظرہ مگر کر نہیں سکتا, میں پیشہ ور فریبی ہوں مقابلہ کر ہر دوسرا انسان مناظر خود کو سمجھتا ہے. یہاں ہر دوسرا انسان مناظر خود کو سمجھتا ہے. مجھے حوالوں سے مطلب حقیقت پہ گفتگو کر نہیں سکتا. میں تم سے صاف کہتا ہوں مجھے تم سے نہیں مطلب, میں تم سے صاف کہتا ہوں مجھے تم سے نہیں مطلب. مجھے شہرت سے مطلب ہے, میں اس پر ٹل نہیں سکتا. شہرت کی مسافت نے بہت ذلیل کروایا مجھ کو, شہرت کی مسافت نے بہت ذلیل کروایا مجھ کو. پال ٹاک سے ٹک ٹاک کا یہ سفر میں تم سے حق نہیں سکتا. اور بھلا میں نے نہیں چاہا مگر تم نے تو چاہا ہے. عامر حق, ان کا تو بالکل چاہنا نہیں تھا لیکن تم نے تو چاہا ہے. بھلا میں نے نہیں چاہا مگر تم نے تو چاہا ہے. سنو مجھ کو معاف کرنا, تم سے لڑ نہیں سکتا. بس اسی کے اوپر میں اپنا اختتام کرتا ہوں بھائی. جی اور کسی ساتھی کے کامنٹ؟ کیا بات ہے, ماشاء اللہ, بہت شکریہ. آپ نے فیض بھائی بہت اچھا کلام سنایا ہے, ہماری سماعتوں کی نظر کیا ہے. تو میر صاحب یہ دیکھیں, عامر حق نے آج بھی آواز دی ہے کہ میرے ہاتھ میں قلم ہے, میرے ذہن میں اجالا, مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا. مجھے فکر امن عالم تجھے اپنی ذات کا غم, میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا. عامر حق ماشاءاللہ ٹک ٹاک پہ بھی طلوع ہو گیا. نکلو باہر مرزیو تہاڈی ایسی تیسی. اور عامر بھائی آخری مصرع جو مجھے بھول گیا تھا وہ میرا اپنا ہے, یہ اب میر صاحب کا نہیں ہے, یہ میرا اپنا مصرع. عامر بھائی, نہ جانے میر کیوں عامر سے خوف کھاتا ہے, نہ جانے میر کیوں عامر سے خوف کھاتا ہے. گر اپنے رب سے ڈرتا ہو کسی سے ڈر نہیں سکتا. کیا بات, کیا کہنے. اور جناب اسی سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے
जमात का मलंग एक कादियानी कुक्कड़ मीर सलीम आमिर भाई से कोरोना से भी पहले के दिनों का किया हुआ वादा करके फरार था। जगह जगह आमिर भाई ने इसको ढूंढा और छितर मारे और आज फाइनली ये टिकटॉक पे भी मिल गया। 2 दिन पहले मिला, आमिर भाई वहां गए तो ये अपने मियां फेवरेट 49 की ब्रॉड से भाग गया कपड़े छोड़ के, और आज बढ़ के मार रहा था बड़ी बड़ी वहां बैठ के इम्तियाज भाई का नाम लेके, अल्लाह का नाम लेके। मैंने आमिर भाई को कॉल की, हालांकि वो 5 घंटे की स्ट्रीम करके हटे थे यूट्यूब पे, वो फिर भी मैदान में उतर आए। हम ब्रॉड पे बैठे, इसको पर्सनल कॉल भी की, है हर जगह से भाग गया जनाब, जूती कपड़ा छोड़ के हर जगह से भाग गया है और अपनी ब्रॉड भी बंद कर दी है। जनाब थोड़ी जी आवाज कटो, वैसे तुसी ओरिजिनल हो, लोग कह रहे हैं फेक आईडी। शोएब साहब जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। हाँ जी जनाब फरमाओ जी, ओरिजिनल ही ने जी अच्छा जनाब। जी, एक ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਤੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਐਡ ਕੀਤਾ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਕਾਦੀਆਨੀ ਮਲੰਗ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਇਹ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਆਮਦੀਆਂ ਦਾ ਬੱਚਾ ਤੇ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦਾ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਵੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਹੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਚੰਦੇ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਕਿ ਵਾਕਈ ਗੱਲ ਇੰਜ ਜੀ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸਰ ਬੱਚਾ ਲੱਭਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਤੱਕ, ਤੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਨਾ ਛੋਟਾ। ਤੇ ਇਹ ਹਾਲ ਇਹਦਾ ਆਮਰ ਦਾ, ਇਹਦਾ ਅਮੀਰ ਸਲੀਮ ਦਾ, ਤੇ ਇਹ ਹਾਲ ਨਾ ਦੂਜੇ ਮਲੰਗਾਂ ਦਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਕੋਈ ਕਾਦੀਆਨੀ ਮਲੰਗ ਜਿਹੜਾ ਆਣ ਕੇ ਦਲੀਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇ। ਤੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਝੂਠ ਦੇ ਅਸੀਂ ਪਲੇ ਆ, ਤੇ ਇਹ ਹੀ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਆਮਿਰ ਭਾਈ, ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਇੱਕ ਜੇ ਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਚ ਜਨਾਬ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਲੀਫਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਚ, ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ बिल्कुल ਤੁਸੀਂ। मैं ऐसे चौधरी भाई को सलाम अर्ज कर ला। फरियाद ऐसे है चौधरी भाई एक सारों अपना कादियानी लोग मलंग की, आमिर अक भाई, वो एक कादियानी मलंग की फरियाद है जिसकी की आंखें खुली हैं, वो सुनने वाली है अगर आपके पास वक्त हो। जी जी सर, जरूर जरूर सुनाए सर। साहब इरशाद। ਜੀ ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸੁਣਨਾ ਸ਼ਰਤ ਕੀ ਹੈ ਹੈ, ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਆਪਸ ਹੀ ਹੱਸ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਹੱਸਣਾ, ਜੇ ਸੀਰੀਅਸ ਹੋ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਊਟ ਲਾਵਾਂਗਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੱਸੇਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੀਰੀਅਸ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਸੁਣਾਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਕੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਲੁੱਚਾ, ਉਹ ਵਾਲੀ ਜਨਾਬ। अच्छा साहब, ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, YouTube ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਭਰਾ ਦੀ ਦਰਖਾਸਤ ਤੇ ਸੰਜੀਦਾ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਪੂਰੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਤੇ ਲਹਿ ਨਾਲ ਤੇ ਸੁਰ ਨਾਲ ਸੁਣਾਣੀ ਜੀ ਅੱਜ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਮੈਂ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਫੁੱਲ ਪੱਤੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਵਰ ਕਰਾਂਗਾ, ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਹਾਂਜੀ ਲਓ ਜੀ, ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਮਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਨਾ ਦਿਲ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇਸ ਮੇਰੀ, ਔਰ ਜੋ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬੂਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਕਵਾਲੀ ਦੇ ਕੋਈ ਸ਼ੇਰ ਜੋੜੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਣਾ ਜਨਾਬ, ਪੂਰੀ ਲੈ ਨਾ ਸੁਣਾਣਾ ਜੀ ਜਿੰਨੀ ਕੋ ਲੈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। जरूर इरशाद चौधरी साहब, इरशाद। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਸੌਰੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਆ ਸੁਣਾਣੀ। ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ। ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜੀ ਕਾਦੀਆਨੀ ਮਲੰਗ ਮਲੰਗਣੀਆਂ ਤੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਜਿਹੜੇ ਪੀਰ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਦਾ ਵਾਲੀ ਆਈਡੀਓ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹਾਲਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੈ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਮਾਈਂਡ ਨਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆ यार माइक किने छेड़िया? चोई साहब माइक म्यूट हो गया था, हाथ बाज गया। ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ जी, ये निशान। प्लीज आप देखें, जो फूल भेज दे कि वो गलती से किसी ने कर दिया, आप देख लीजिए उसको जरा। यार कोई ना बोलो, कुछ ना करो, चोई साहब चलाओ, तुसी काम नू चलाओ, काम नू चलाओ। बैकग्राउंड ते चले गए ने लगता है, चुप करके करो जो करना है, माइक शाइक ना छेड़ो कोई बंदा भी। निशान हो गया चोई साहब, निशान हो गया जी भाई, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਆਈ ਸੀ। ਲਓ ਜੀ ਪਿੱਛੋਂ ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਕਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਗਈ ਕਿਤੇ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਵੱਲੋਂ ਕਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਗਈ ਕਿ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਲੁੱਚਾ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ। ਇਲਹਾਮ ਆਇਆ ਉनको। ਚਲੋ ਜੀ ਮਿਊਟ ਕਰੋ, ਸਾਰੇ ਮਿਊਟ ਕਰੋ। ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਇੰਜ ਕਰ ਲਿੱਤਾ ਜਾਏ ਕਿ ਮੈਂ ਮਿਰਜ਼ਈ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਲੁੱਚਾ। ਹੈਲੋ ਫੜੋ, ਕਰ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਲੁੱਚਾ। ਉਹ ਆ ਗਈ ਜੇ ਕਾਲ। ਓਏ ਜ਼ਾਲਮੋ ਸਰਕਾਰੀਓ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਵੀ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਲੁੱਚ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਨਾ। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂਗਾ ਵਾਪਸ ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਭਰਾ ਨੇ ਏਡੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ ਵਾਪਸ ਆਓ ਯਾਰ, ਵਾਪਸ ਆਓ, ਕਾਲ ਚੁੱਕੋ ਯਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਚੁੱਕੋ, ਕਾਲ ਚੁੱਕੋ, ਸ਼ਾਬਾਸ਼।
ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਹੈ ਹੀ ਸਿਲਸਿਲਾ ਛਿੱਤਰਾਂ ਦਾ, ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆਮ ਅਹਿਮਦੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅੱਜ ਵਿਗੜਿਆ ਤਿਗੜਿਆ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ 2 ਕਾਲਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਤਰਲਾ ਪਾਇਆ ਬੰਦੇ ਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ 2 ਮਿੰਟ ਦੇ ਮੈਨੂੰ। ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ 2 ਮਿੰਟ ਉਹਨੂੰ ਫਲਾਈਟ ਮੋਡ ਤੇ ਠੋਕੋ ਮੋਬਾਈਲ ਨੂੰ, ਤੇ ਵਾਈਫਾਈ ਤੋਂ ਕਨੈਕਟ ਕਰਕੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਮ ਆਪਣਾ ਸੁਣਾਓ ਜਨਾਬ। ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲ ਨਾ ਕਰੀ। ਲਓ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਸਰ, ਸੀਰੀਅਸ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣਨਾ, ਸੁਣੋ ਜੀ। ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ, ਓ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ, ਓਏ ਲਾਨਤ ਇਹਨਾਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੁੱਟ ਲਈ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ, ਓ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ, ਓਏ ਲਾਨਤ ਇਹਨਾਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੁੱਟ ਲਈ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ, ਓ ਦਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਕੰਜਰ ਖਾਨਾ, ਦਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਕੰਜਰ ਖਾਨਾ, ਦਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਕੰਜਰ ਖਾਨਾ, ਨਿਦਾ ਦੀ ਸੁਣੋ ਦੁਹਾਈ, ਓ ਟੇਪ ਨਿਦਾ ਵਾਲੀ ਸੁਣ ਕੇ ਗੈਰਤ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਈ, ਓ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ, ਹੋਏ ਲਾਨਤ ਇਹਨਾਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੁੱਟ ਲਈ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ, ਤੇ ਹਰ ਚੰਦੇ ਦੀ ਕੁੰਜੀ ਯਾਰੋ, ਹਰ ਚੰਦੇ ਦੀ ਕੁੰਜੀ ਯਾਰੋ, ਹੱਥ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਆਈ, ਓਏ ਕਬਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੈਸੇ ਵਟੇ, ਵੇਖੋ ਇਹਦੀ ਕਮਾਈ, ਓ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ, ਓਏ ਲਾਨਤ ਇਹਨਾਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੁੱਟ ਲਈ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ, ਤੇ ਝੂਠੀਆਂ ਬੈਤਾਂ ਝੂਠੇ ਨਾਰੇ, ਹਾਂ ਝੂਠੇ ਨਾਰੇ, ਝੂਠੀਆਂ ਬੈਤਾਂ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਿਆ ਸੁਣਾਵੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਆਖਾਂ, ਓ ਗੈਰਤ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਆਵੇ, ਓ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ, ਓਏ ਲਾਨਤ ਇਹਨਾਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹੋ ਲੁੱਟ ਲਈ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ, ਹੋ ਕਸਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਕੰਜਰ ਖਾਨਾ, ਕਸਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਕੰਜਰ ਖਾਨਾ, ਮੈਂ ਉਥੇ ਇਹ ਜਾਣਾ, ਓਏ ਲੋਕੀ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਸਮਝਾਵਣ, ਓ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, ਓ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ, ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ, ਓਏ ਲਾਨਤ ਇਹਨਾਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੁੱਟ ਲਈ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ, ਓ ਕਸਰੇ ਖਿਲਾਫਤ
कंजर खाना हाँ कसरे खिलाफत कंजर खाना ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਰੋਕਾਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਦੀ ਨਿਲਾਮੀ ਵੇਖੀ ਓਏ ਵਾਂਗ ਕਮੀਨਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲੁੱਚਾ ਮੈਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈ ਓਏ ਲਾਨਤ ਇਹਨਾਂ ਲੁੱਚਿਆਂ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਲੁੱਟ ਲਈ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ ਓ ਦਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਕੰਜਰ ਖਾਨਾ ਹਾਂ ਦਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਕੰਜਰ ਖਾਨਾ ਨਿਦਾ ਦੀ ਸੁਣੋ ਦੁਹਾਈ ਓ ਟੇਪ ਨਿਦਾ ਵਾਲੀ ਸੁਣ ਕੇ ਓ ਗੈਰਤ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਈ ਓ ਮੈਂ ਜਾਹਿਲ ਲਓ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ जिंदाबाद चौधरी साहब, बहुत शानदार। यकीन करो इन्ना लुत्फ आ रहा सी और अल्फाज दा चुनाव बैक वक्त तुहानू महसूस भी करता है और तरन्नुम भी भरदा है और नाल हकीकत भी है। मसलन कोई ऐसी गल तुसी नहीं कीती जिहड़ी मुबालगा राई होवे। ना जी ना जबरदस्त। और आमिर भाई ये इंशाल्लाह आपकी पेशे अमर भाई मोटा तीन प्रोडक्ट नस्लां तो सुनो मेरी गल तीन नस्लां मेरियां ने चंदा दिता ना कंजरां नूं मेरे दादे दे भरा ने ਅੱਛਾ ਆਮਿਰ ਭਾਈ ਐਸੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਅੱਜ ਦੇ ਮੌਕੇ ਮੁਨਾਸਬਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਜੇ ਮੈਂ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿਆਂ ਜੇ ਵਗਦੀ ਗੰਗਾ ਚ ਹੱਥ ਧੋ ਦਿਆਂ ਧੋਵੋ ਅੱਜ ਜਿਹਦਾ ਜੋ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਧੋਵੋ ਇੱਥੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਵੋ ਇਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਰ ਮਾਰੇ ਵਾਜਾਂ ਮੁੜ ਮੁੜ ਉਹ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਓ ਨਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਅਮੀਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰ ਬਾਂਗ ਕੁੱਕੜ ਦੀ ਆਈ वाह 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 यार दुबर्रर यूसफी महफिल लौट ली यार दुबर्रर ਮੇਰੇ ਮਾਰੇ ਬਾਜਾ ਮੁੜ ਮੁੜ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਓ ਨਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਅਮੀਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਅਮੀਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰ ਬਾਂਗ ਕੁੱਕੜ ਦੀ ਆਈ वाह जी वाह छा गए जनाब छा गए क्या कहने यूसफी साहब वाह जी वाह ਫਰੂਕ ਭਾਈ ਇਸੇ ਮੌਕੇ ਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜਨਾਬ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਦੀ ਆ ਕਿ ਅਸਲੀ ਕੁਕੜਾ ਕਿੱਥੇ ਵੜ ਗਿਆ सॉरी एक मिनट रुक जा। मुझे लग रहा है कि इम्तियाज़ भाई की आईडी मुझे नज़र आई है, अगर मैं सही देख रहा हूँ तो बाकी आप लोग देख लें, आप जानते हैं बेहतर जी। आहिर भाई छोटे से ये इसमें साथ में ਜਿਹੜੇ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਯੂਸਫੀ ਭਾਈ ਨੇ ਐਡ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਤੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਥੱਕ ਗਏ ਆ ਕੁੱਕੜ ਵਾਸਤੇ। ਉਹ ਕੁੱਕੜ ਕਿੱਥੇ ਆ ਤੂੰ? ਤੈਨੂੰ ਧੁੱਪੇ ਟੈਂਟ ਲੱਗੇ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਬਾਜਿਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਮਾਯੂਸੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਕੁੱਕੜ ਕਿੱਥੇ ਆ ਤੂੰ? ਆ ਜਾ। ਨਾਈਆਂ ਦੀ ਧੋਤੀਆਂ ਦੇਗੀਆਂ ਦਾ ਦੇਗਾਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਦਸਾਂ ਕਰਾਈ ਹੋਈ ਕਾਪੀਆਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਤੈਨੂੰ ਸਲੀਮ ਮੀਰ ਕੁੱਕੜ। ਆ ਜਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਗੱਲ ਕਰਾ ਕੇ। ਵਿਚੋਲੇ ਦੀ ਮਿਹਨਤਾਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰਾ, ਮਨਾਈ ਹੋਈ ਫੁੱਫੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ, ਸਾਡੀ ਦੁਲਹਨ ਵਾਪਸ ਕਰੋ। ਓਏ ਮਰਜ਼ਈਓ ਕੁਕੜੀ ਲਿਆਓ ਬਾਹਰ। ਲਫ਼ਜ਼ ਠੀਕ ਕਰੋ, ਆ ਜਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿੱਥੇ ਐ ਨਹੀਂ ਤੂੰ, ਆ ਜਾ ਕਿੱਥੇ ਐ ਨਹੀਂ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਨਾ ਸ਼ਰਮਾ। गुस्ताखी माफ एक बात कह सकता हूँ जनाब? करो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, मैं कह रहा कि आमिर हक भाई नू ਉਹ ਮੰਜੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੀ ਠੋਕਣੇ ਵਾਸਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਲਹਨ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲੀ ਹੈ। ਉਹ ਭਾਈ ਚਾਦਰ ਵਿਛਾ ਲਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਯਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਓ, ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਬੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਾਫਾ ਵਿਛਾ ਲਾਂਗੇ। ਲਿਆਓ ਸਹੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆਓ ਯਾਰ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਥਾਂ ਅਸੀਂ ਲੱਭ ਲਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਆਓ। ਇਹ ਮੰਜੀ ਹੈ ਕਿ ਫੋਲਡਿੰਗ ਚੇਅਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੁਕੜੀ? ਸਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਖੁੱਲੀਆਂ ਆਫਰਾਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਛੱਡੋ ਹਰ ਗੱਲ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਪੱਖੇ ਨਾਲ ਲਮਕਾ ਲਾਂਗੇ। ਪੁੱਠੀ ਯਾਰ ਲਿਆਓ, ਤਰੀਕੇ ਨਾ ਪੁੱਛੋ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਕੋ ਤਰੀਕੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੀਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਲਿਆਓ। ਅਗਲਾ ਕੰਮ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ मेरे उस्ताद आ गया, मैं नीचे जा रहा हूँ।
ਫਰੂਕ ਭਾਈ ਆਮਰ ਚੁੱਕੋ ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਚੁੱਕੋ ਬੋਲ ਚੁੱਕੋ ਪਏ ਚੁੱਕੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ओरिजिनल आईडी ਹਾਂ ਇਹ ਚੁੱਕੋ ਜ਼ਰਾ ਚੁੱਕੋ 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 ਇਮਤਿਆਜ਼ ਭਾਈ ਨੂੰ ਚੁੱਕੋ ਜ਼ਰਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ओरिजिनल आईडी ਹੱਥ ਪਾਓ ਜੀ ਚੁੱਕੋ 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 म्यूट लाओ अली भाई म्यूट लाओ हुन बस म्यूट लाओ उनको भेजी है, मैंने रिक्वेस्ट भेजी है, वो खुद एक्सेप्ट करेंगे, वो इम्तियाज भाई तो आएंगे, मैंने भेजी है उनको रिक्वेस्ट। इम्तियाज भाई कॉल एक्सेप्ट करें जनाब। इम्तियाज भाई हाजा कॉल चुको। ਫਰੂਕ ਭਾਈ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਨਜ਼ਮ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਕਾਦੀਆਨੀ ਮਲੰਗਾ तो साहब ਵਾਸਤੇ। एक मिनट डकना सिर्फ वेख लईए जरा 1 मिनट सिर्फ डकना वेख लईए जरा ਉਹਨਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹ ਲੁਕ ਜਾਵੇ। ਆਈ ਡਿਡ ਨਾਟ ਰਿਸੀਵ ਉਧਰੋਂ ਪਾਓ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਭਾਈ ਉਧਰੋਂ ਕਾਲ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਕਾਲ ਕਰੋ ਹਾਂ ਜਰਾ यार आई एम लुकिंग एट माई मोबाइल आईडी ओरिजिनल है चेक करना लग तो रही है आईडी ओरिजिनल है जी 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 जी। इम्तियाज भाई बंद करके या तो टिकटॉक दोबारा चलाओ। इम्तियाज भाई दोबारा चलाएं या तो टिकटॉक को बंद करके या जरा ऊपर करें। प्यारी गुलैरी जिन्नी क्विक क्विक कर ला गल जी को करनी है ना कर लो यार। नहीं ना हो रहा मैं किता इनवाइट होस्ट इनवाइट कर रहा नहीं हो रहा। हाँ जी करो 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 गल जल्दी जल्दी करो। ਆਹਿਰ ਭਾਈ टांगा बहुत स्पीड से चल रहा है। ਬੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਇਹ ਨਾ ਕੁੱਕੜ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਖੁੱਡੇ 'ਚ ਤਾੜਿਆ ਤੇ ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਇਆ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਖੁੱਡੇ 'ਚ ਤਾੜਿਆ ਪਿੱਛੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਉਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ ਉਹ ਭੁੰਨ ਕੇ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਇਹ ਉਹ ਕੁੱਕੜ ਹੈ। ਕੁੱਕੜ ਬੜਾ ਬੇਸ਼ਰਮ ਸੀ ਇੰਜ ਸੁਣਾਈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁੱਕੜ ਬੜਾ ਢੀਠ ਸੀ ਉਹ ਫਿਰ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਆਹੋ ਇਹ ਉਹ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣ ਦੇਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਹੀਰ ਭਾਈ ਇਹ ਉਹ ਕੁੱਤੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਰ ਟਾਈਮ ਹੱਗਣ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਮਰ ਪਹਿਲੇ ਬੜਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕੋਈ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਮਰ ਭਾਈ ਆਇਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ 1 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਟੱਟੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ। ਓ ਯਾਰ ਓਏ ਬੰਦਾ ਬਣ ਫਿਰ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਛੋਟੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ। ਗਲੈਰੀ ਨੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੁਣਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਛੋਟਾ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਹੀ। ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਬਈ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣ ਲਓ 2 ਬਸ ਸੁਣਾ ਬਾਰੀ ਬਰਸੀ ਖੱਟਣ ਗਿਆ ਤੇ ਖੱਟ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ਬਾਜਾ ਗੋਰੀ ਖੋਲ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਆਏ ਦੁੱਲੇ ਰਾਜਾ। ਐ ਹੋਈ ਨਾ ਗੋਰੇ ਆਏ ਦੁੱਲੇ ਕਿਵੇਂ ਸੀ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਗਾਣੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸੁਰ ਭੁਲਾ ਛੱਡਿਆ ਜੇ। ਆਏ ਦੁੱਲੇ ਰਾਜਾ ਗੋਰੀ ਖੋਲ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਔਰ ਨਿਕਲ ਗੰਦੇ ਗੰਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਕਰਦੀ ਨਹੀਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੂੰ। ਇਹ ਬੇਸ਼ਰਮੇ ਜਦੋਂ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜੰਜ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਲੋਕੀ ਪਿੱਛੇ ਬੈਂਡ। ਚਲੋ ਜੀ ਬਸ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਭਾਈ ਆ ਗਏ ਬਸ ਭਾਈ ਗੁਲੈਰੀ ਬਸ ਗੁਲੈਰੀ ਭਾਈ बस बहुत बहुत शुक्रिया। इम्तियाज भाई आ गए। गुलारी भाई सेशन इज ओवर। इम्तियाज भाई सलाम अलैकुम, क्या हाल चाल है मेरे मोहतरम दोस्त, ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। मेरे भाइयों का क्या हाल है जी? ठीक है सब अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बड़ा एहसान। आमिर भाई भी तशरीफ फरमाए और आप जब रात को 12:30-1 बजे तक तो हमारे साथ ही थे। आपके सोने के बाद एक तूफान बदतमीजी बर्पा किया गया जमात कादियान की तरफ से और इल्ज़ाम लगाया गया कि इम्तियाज़ भाग गया, आमिर हक भाग गया, ये भाग गया, वो भाग गया। फिर हमने उस सिलसिले में खुसूसी ये लाइव शुरू की क्योंकि हमें तो पता था आपका वो इस वक्त रात का टाइम है, 3-4-5 बजे आप लोगों के होंगे, फजर के वक्त आप जागेंगे। जब जागेंगे तो फिर आमिर हक भाई तशरीफ़ ले आए और इन्होंने आकर कहा कि भाई आओ निकालो बाहर जिसको भी निकालना है। तो पिछले 3-3.5 घंटे से हम इंतज़ार कर रहे हैं, निकला कोई नहीं बाहर। लेकिन मेरी वही इस्तदा है और जिससे अब आमिर हक भाई भी आपको मुतला करेंगे। सर आपने इनके मुंह बिल्कुल नहीं लगना सर, इनकी लाइफ पर बिल्कुल नहीं जाना। आप माशाल्लाह अपनी लाइफ खोलते हैं, हम सारे आपके पास आते हैं। इधर अहीर भाई, दूसरी मुसलमान भाई लोग आपको मियाँ फेवरेट तरले करे, आपके आके पैरों को हाथ लगाए डायलॉग भाई। मेरी आपसे इम्तियाज़ भाई दरख्वास्त है, आपने इन लोगों की लाइफ पर नहीं जाना। ये आपकी और अदनान भाई की किरदार कशी करने का बहाना ढूंढ रहे हैं। हम नहीं चाहते कि आपके वकार को कोई नुकसान पहुंचे सर, ये हम सब की दरख्वास्त है। बाकी आमिर भाई आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ, मेरे से बेहतर आप इनको मुतला करेंगे। जी आमिर भाई आप करें बात। बेटी ज़बरदस्त आपने इत्तला दे दी। आमिर भाई मैं एक बात पहले कर दूं भाई। जी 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 ज़रूर ज़रूर ज़रूर। अच्छा सबसे पहले तो ये बात है भाई कि मैं सबसे पहले एक ऐलान यहाँ पे कर दूं ना, सलीम मीर से मेरी किसी बात की भी इजाज़त आमिर हक भाई मुझे देंगे तो होगी, लिहाजा मेरे से किसी को बात करने की ज़रूरत ही नहीं है। वो मामला अब आमिर हक भाई डिसाइड करेंगे। मैंने अपना हक भी ख़त्म कर दिया है। मुझे सारी दुनिया कह रहे कि भाग गया, जो मर्जी कहती रहे, ये फैसला आमिर हक करेंगे। शुक्रिया जी। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर।
لا حول ولا قوت الا باللہ. بارک اللہ. امتیاز بھائی زندہ باد، زندہ باد. اللہ آپ کو سلامت رکھے. زندہ باد. اللہ آپ کو سلامت رکھے. امتیاز بھائی یہ حکمت اور یہ مصلحت کہ اللہ تعالیٰ نے ماشاءاللہ اس لمحے کے اوپر اس بندے کو اور اس کے ایجنڈے کو ایکسپوز کروایا نا، کہ آپ یقین کریں جماعت احمدیہ اور قادیانیہ نے پورا زور لگایا کہ کسی طریقے سے آپ کو اور عدنان بھائی کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کرے. جس ہائی مورل سٹینڈرڈز اور گراؤنڈز کے اوپر آپ لوگ پہنچ چکے ہیں نا، کہ آپ لوگ گراؤنڈ پر نکل کر فیس ٹو فیس، مین ٹو مین، ون ورسز ون اصول کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں، یہ چیز جماعت قادیانیہ کو ہضم نہیں ہو پا رہی. اور جس طرح ان کی ٹیکنیک تھی کہ کسی ایسے بندے کو جو بندہ ان کے ساتھ دلائل کے ساتھ بات کرے، اخلاق حسنہ کے ساتھ بات کرے اور موعظہ حسنہ کے ساتھ بات کرے، حکمت کے ساتھ بات کرے، یہ لوگ اس طرح کے بندے کو کنٹروورشل بنانا چاہ رہے ہیں. یہی وجہ ہے اس ایجنڈے کو میں اسی وقت سمجھ گیا تھا کہ جب یہ آپ کو تو ایمانی غیرت اور ختم نبوت کا جو ایک ہمارے اندر غیرت الحمدللہ، اس حوالے سے یہ ڈرامے بازی کر کے اپنے ایجنڈے کو پورا کرنے کی کوشش کر رہا تھا. ویراز جب اصول اسی کی طرف پلٹایا گیا تو اس نے بات کہتا میں نے بات ہی نہیں کرنی. امتیاز بھائی آپ کی آمد سے پہلے یہاں میں نے دیکھ کے صرف 2 چاول اسکرین شاٹ کے طور پر یہاں شیئر کیے ہیں. یہ اس وقت بھی اہیر بھائی اور ڈار بھائی کے پاس وہ اسکرین شاٹس موجود ہیں، یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ 5 سال پہلے 2019 اور 20، یہ صرف 2 ابھی دکھائے ہیں. میرے پاس پوری ڈیٹیلڈ پوری اور پال ٹاک کی ساری ہسٹری پڑی ہوئی ہے جہاں سے یہ بندہ بھاگا ہوا ہے یہ مان کر. یہ آپ یہ اسکرین شاٹ دیکھ رہے ہیں، نیچے آپ کو جو 2 ڈارک بیک گراؤنڈ میں جو میسیجز دکھائی دے رہے ہیں، اس میں پہلے والا دیکھیں، آج کر لیں. یہ بندہ اس چیز کو ماننا ہے کہ جناب آپ ڈیبیٹ کر لیں، اور دن اور تاریخ طے ہونی تھی. اور اگر آپ اگلا دیکھیں گے تو میں نے اس میں بات کی ہوئی ہے. اگلا دکھائیں ذرا اسکرین شاٹ جی، وہ جو شرائط والا ہے یہ دیکھیں. اس میں اوپر والا آپ دیکھیں گے، اس نے ڈار کہا بھائی یہ آج بلا کر رہا لیں. ہے، میرے والا بڑا کریں. جی اہیر بھائی، ہاں یہ بلر ہوا ہے. آ رہا ہے آپ کا بلر آ رہا تھا، اس لیے ہیر بھائی میں نے لگایا. آپ کا نیٹ ویک ہے، چھوڑ دیں. اچھا تو یہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے امتیاز بھائی. اوپر جب اس نے کہا آج کر لیں تو میں نے لکھا اس کو کہ آج میرا پروگرام تھا، ابھی ختم ہوا. زیتون پہ ہماری لائف سٹریمز چل رہی تھی، میں نے کہا ابھی ختم ہوا ہے، آج تو مشکل ہے. ایسا کرتے ہیں کہ یہ جو اتوار آ رہی ہے اس اتوار کو رکھ لیتے ہیں، ہم بھی فری ہوں گے اور عوام بھی بڑی تعداد میں اتوار کو فری ہوتی ہے. اوپر کے دوبارہ وہ پچھلے والا اسکرین شاٹ دکھائیں، اس میں اس کا مطالبہ کیا تھا آپ دیکھیں گے. آج کر لیں کے بعد، وہ ذرا دوسرا یہ والا، یہ آج کر لیں کے بعد دیکھیں اس نے لکھا ہوا ہے نیچے والا جو سیکنڈ لاسٹ میسیج ہے ڈارک بیک گراؤنڈ والا جو اس نے بھیجا ہوا ہے، موضوع بحث شرائط اور مسلمات اپنی لکھ دیں. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ یہ بندہ مناظرے کے لیے حامی بھر چکا ہے. موضوع بحث شرائط. اگلا اسکرین شاٹ آپ دکھائیں گے تو اس میں نے موضوع، دعویٰ، شرائط مناظرہ، اصول، ہر چیز وہاں پر مینشن کر دیا. یہ دیکھیں ٹھیک ہے نا. 5 سے 6 شرائط میں نے اس کو واٹس ایپ پر بھیجیں، اور میرے پاس ابھی اور اسکرین شاٹس پڑے ہیں جس میں نے اس کو PDF بنا کے، جو اس دن میں نے ڈار بھائی کی براڈ کے اوپر دکھائی تھی لیپ ٹاپ سے، اور میں نے پڑھ کر باقاعدہ دکھائی تھیں، میں نے وہ PDF بھی ان کو اس کو واٹس ایپ کے اوپر بھیجی تھی. امتیاز بھائی یہ کوئی ہمارا لاڈلا ہے؟ یہ کوئی ہمیں پیسے دیتا ہے؟ یہ کوئی ہمیں گارنٹی دیتا ہے؟ یہ کوئی دنیا کا نظام چلاتا ہے؟ یہ کوئی ہمارا کوئی خدا بن بیٹھا ہوا ہے کہ اس لاڈلے کو ہم اپنی گود میں بٹھا کر اس کی بد کلامیاں، گستاخیاں، بدماشیاں اور بد اخلاقیاں جو ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ معاملہ کریں؟ اور یہ آ کر ہمیں جناب یہ ہمارے ساتھ اپنے ایجنڈا کو پورا کرنے کے لیے ہمیں مینوپولیٹ کرے. ہم کو بچے ہیں، ہمیں یہ مینوپولیٹ کرے گا. اور میں نے اس وقت بھی فیوریٹ 49 کی براڈ کے اوپر کہا تھا کہ قادیانیوں کا کیا ہے، ان کی رضیہ جو ہے. یہ پال ٹاک کے اسکرین شاٹس آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پال ٹاک پر جیسے ہم سے بھاگا تھا، یہ اس کی باقاعدہ ID ہے، اس نے روم بنائے ہوئے تھے، دوڑ گیا سی اتھوں، دوڑ گیا سی، چھڈ کے جتیاں چھڈ کے دوڑ گیا سی. یہ ہمیں کہتے ہیں آ کے فلانا، ان سے ہم بات کریں گے، یہ ہمیں آ کے سکھائیں گے کہ ہم نے ان سے کیا سیکھنا ہے، کیا انہوں نے ہمیں جناب درس دینا ہے
کہ جو بندہ وہ جو رضیہ ہے وہ جناب اسکرین شاٹ لگا کے فلاں فرار ہو گیا فلاں اس کے گھر جا کر جب بیٹھ جائیں تو بات نہیں کرنے دیتا, اسٹیج سے اتار جاتا ہے. بھاگ گئے ہیں جب اسٹیج پہ پہنچے اے جی آپ چلو دفعہ ہو جائیں, چلے دفعے ہو جائیں یہاں سے. یہ وہ لوگ ہیں. تو امتیاز بھائی اللہ آپ کو جزائے خیر دے. میرا آج پروگرام تھا سنڈے اسپیشل کا, میں نے رکھا تھا. مفتی یاسر واجدی صاحب کا پروگرام ہوتا وہ تھوڑا سا بزی تھے, جس وجہ سے وہ پروگرام آج ان کا نہیں تھا, تو میں نے اونلی مسلم کا یوٹیوب لائیو پہ رکھا تھا. جیسے ہی وہ پروگرام ختم ہوا ہے تو مجھے اہیر بھائی کی کال آئی واٹس ایپ کے اوپر, اور انہوں نے مجھے کال کر کے بریف کیا کہ ٹک ٹاک کے اوپر سلیم ککڑ نے طوفان بدتمیزی برپا کیا ہوا ہے, اور بہانہ چیک کریں امتیاز بھائی, بہانہ چیک کریں. کہتا ہے جی میں تو ڈیبیٹ فائنل کر کے اسٹیج سے اتر گیا تھا, مجھے نہیں پتا بعد میں کیا بات ہوئی ہے. او مکارو, او فراڈیو, او 2 نمبریو, تھوڑی دیر بعد ہی تو چڑھ گیا تھا, تو دوبارہ وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا, تو سنتا نہیں ہے. اور تو نے نہیں بھی سنا, تیرا بہانہ جو ہے فراڈیے کہ میں نے سنا نہیں ہے, وہ ریکارڈنگ موجود ہے, تیرے چیلے چانٹے وہاں موجود تھے. اسی براڈ کے اوپر میں نے دیکھا ہے, مجھے اتارنے کے بعد دوبارہ یہ چڑھ گیا ہے عدنان بھائی کے ساتھ بحث کرنے کے لیے, اور امتیاز بھائی کے ساتھ دوبارہ چڑھ گیا تھا. کیسے ممکن ہے اس نے نہ سنا ہو؟ جھوٹ بولتے ہو فراڈیے. امتیاز بھائی نے اسی لائیو ریکارڈنگ کے اندر اسی مجلس میں, اچھا یہ ہوتا نا کہ یا تو امتیاز بھائی نے وہ مجلس چھوڑی ہوتی. یاد رکھیں اسلام میں بھی تجارت کے اصولوں میں سے ایک اصول ہے, حدیث ہے, اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجارت تب تک اپنے قوانین میں ترمیم پیدا کر سکتی ہے یا اس میں امینڈمنٹس یا اس میں ریفارمز ہو سکتی ہیں, چینجنگ ہو سکتی ہیں ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں, جب تک آپ ایک ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے ہو, جب تک وہ مجلس پر خاص نہیں ہوتی ہے اس کے بعد آپ کوئی شرائط یا کوئی چینجنگ نہیں کر سکتے. یہ تجارت کے اصولوں میں سے ہے, ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے نا. عامر حق کے ساتھ یہ زیادتی کی گئی ہے کہ اس بندے کو 1.5 گھنٹے تک آپ نے مائک میوٹ کر کے بٹھایا اور اس کو کہا کہ سلیم میر کے ساتھ اس کی وہ پرانی ڈیبیٹ سیٹ کرواؤ گے جس سے وہ بھاگا ہوا ہے. تو سلیم میر کہتا میں نے بات ہی نہیں کرنی. تو لاڈلا ہے, تو کی ہے, تیرے گھر بہتے دانے نے, تو کی کنک پون کے کھانا ہے, تو کون ہے, کی منہ چوا کے کٹنا ہے, تو کون ہے, کیا اوقات ہے تیری سلیم میر؟ رتی کے برابر تیری اوقات نہیں ہے. تو بکواس کرتا ہے کہ جناب چونکہ میرے ساتھ یہ نہیں ہوا, میرے ساتھ وہ نہیں ہوا, لہذا امتیاز بھائی جناب میرے ساتھ ڈیبیٹ کریں, اور اگر نہیں کریں گے تو شور ڈالو, بھاڑ میں جاؤ, تم لوگوں کے گھروں کے اصول ہیں یہ. تو امتیاز بھائی یہ ایک بریف تھا, اس نے یہاں بدماشی کی. اہیر بھائی نے جب مجھے بتایا, میں نے اہیر بھائی کو کہا کہ بھائی آپ بسم اللہ کریں, انشاءاللہ جیسے موقع ملے گا میں آؤں گا, موجود ہوں گا. انہوں نے یہاں پر براڈ شروع کی, میں تب سے سلیم میر ککڑ کے انتظار کے اندر یہاں موجود ہوں. میں نے اس کو واٹس ایپ پہ کال کیا, میرے پاس اس کا واٹس ایپ ہے, میں نے اس کو واٹس ایپ پہ کال کی, اور پھر میں نے آج اس دن تو امتیاز بھائی میں نے فیوریٹ 49 کے اس 22 سٹیج کے اوپر تو میں نے کوئی ثبوت نہیں دیا تھا کیونکہ اس نے منہ ہی نہیں کھولا. اگر یہ مکرتا, آج میں نے دیکھ کے 2 چاول چیک کرا کے اسکرین شاٹ دکھایا تاکہ اس کو یہ یاد رہے کہ میرے پاس 5 سال پرانے اسکرین شاٹس اور پوری گفتگو موجود ہے. جی امتیاز بھائی. اچھا عامر بھائی, میں آپ کو نا ایک مزے کی بات بتاؤں. میں نے خاص طور پہ, جو کہ آپ سب جانتے ہیں, ہم سب جانتے ہیں کہ یہ ایک دجال کے پیروکار دجال لوگ ہیں, تو میں نے فوری طور پہ اس سٹریم کو جا کے سنا جہاں پہ ہماری شرطیں, ہماری ساری باتیں طے ہوئی ہیں, تاکہ, اور میں آپ کو مزے کی عامر بھائی بات بتاؤں کہ میں ابھی آپ کو نہ پلے کرتا, مجھے بتائیے گا اگر آواز آپ کو کلیئر آ رہی ہو. میرے اور سلیم میر کے درمیان ہماری ڈیبیٹس کی شرائط طے ہونے سے پہلے میں نے ایک مطالبہ کیا ہے, ایک اعلان کیا. میں ابھی وہ سب کو سنواؤں گا, پہلے مجھے بتائیے گا کہ آپ کو آواز جو ہے نا وہ کلیئر آ رہی ہے, تاکہ پھر میں جو متعلقہ اس کا ہے نا وہ میں آپ کو سنوا سکوں. میں اس کو پلے کرتا ہوں, سنیے گا ذرا, مجھے بتائیے گا پہلے کنفرم کر کے. یہ بات کی تھی کہ ہم اب انتظامی امور پہ بات زبردست زبردست. صرف آواز ٹھیک ہے, آواز ٹھیک ہے امتیاز بھائی, زبردست ہے, کلیئر ہے. صرف قریب اگر کر لیں یا آواز کو تھوڑا سا اونچا کریں تو اور مزید کلیئر ہو جائے گی, باقی بہترین ہے. اچھا ٹھیک ہوگا جناب. ابھی میں آپ کو نا وہ سنوانے لگا ہوں. جی ٹھیک ہے, میں اس کو نا بلکہ بچوں کے ڈرائیو کرا, میں نے گاڑی روک لیا تھا کہ اس کا شور بھی نہ آئے. اور یہ عامر بھائی سب نے نوٹ کرنا ہے, یہ وہ بات ہے
जो मैंने अपने और सलीम मीर के शराइत तय होने से पहले कर दी है। मैंने पहले ये बात की है, उसके बाद शर्तों की बात हुई है जी। ठीक है, अभी मैं उसको प्ले करने लगा हूँ जी। इंतजामिया मूड पे अगर बात नहीं करना चाहते तो वो सेशन मुकम्मल हो गया। अब नया सेशन शुरू होगा, वो इस बात पे कि एक डिबेट होनी है मेरे और सलीम मीर साहब के दरमियान, एक डिबेट होनी है आमिर हक और सलीम मीर साहब के दरमियान। ठीक है, अब जब इन दोनों डिबेट्स के बारे में बात होनी है, फिर आपने टाइमर लगाना है, पहले सलीम मीर और मैं टाइम के साथ अभी एक सेकंड, अभी इंशाल्लाह तय करते हैं पहली डिबेट को, उसके बाद अभी तय होगी दूसरी डिबेट। शुक्रिया। अभी बताएं आमिर भाई। होए जबरदस्त। ये तो आपने, हकीकत है कि ये तो मुझे भी याद पड़ गया कि ये तो जुमला आपने बोला था गुफ्तगू शुरू होने से पहले, और ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया। शानदार। ये तो आपने इब्तिदा में ही जुमला ऐड किया हुआ है कि ये तो बात ही इस तरह होगी, 2 मिनट तय होगी। आप भाई यकीन करें कि मैंने उसी दिन ही मैंने कहा यार मैं अभी बैठ के, हालांकि ये टोटल स्निप है 30 सेकंड का, हमारी वो पूरी स्ट्रीम आपको पता है कि कितनी लंबी थी। मैंने उसी टाइम बैठ के मैंने कहा मैं सारी को सुनूंगा, मैं इंशाल्लाह वो बात निकालूंगा। और ये बात जो भी देखना चाहे, ये जो मैंने बात अभी कोट की है ना, 3 मिनट और 3 घंटे और 3 मिनट, ये वाला टाइम बाकायदा टाइम स्टैम्प लगी हुई है, चैप्टर बना हुआ है, और वहां पे लिखा हुआ है कि आमिर हक भाई की डिबेट आज तय होगी। ये वाली बात पहले हुई है, ये बात मैंने पहले की है, उसके बाद मैंने सलीम मीर के साथ अपनी डिबेट की शर्तें तय की हैं। अब यहाँ पे सिर्फ एक आखिरी बात ये भाई ऐड कर दूं, मिसाल के तौर पे जब मैंने ये बात की थी कि आज दोनों डिबेट्स के बारे में तय होगा, उस वक्त सलीम मीर भी मौजूद है, इनके सारे होस्ट भी मौजूद हैं, सब लोग मौजूद हैं। अगर इनको मेरी ये बात काबिल कबूल नहीं थी तब ये बोलते कि नहीं दोनों तय नहीं होंगी, सिर्फ एक तय होगी। क्या कोई बोला? अगर बोला सबूत दिया जाए। और उस टीवी ने क्या किया? नहीं देखो अदनान भाई ने कह दिया था कि मैंने सलीम मीर से बात नहीं करनी, तो वो भी अपने छोड़ दिया। भाई नहीं, ये बात वो बंदा कर रहा है कि जिसने सलीम मीर से डिबेट की शर्तें तय की हैं कि दोनों डिबेट्स के बारे में आज बात तय हो के दिन और टाइम अनाउंस होगा। ये बात कहने के बाद मैंने अपनी डिबेट की शर्तें तय की हैं। अगर इनको मंजूर नहीं थी तब बोलते। शुक्रिया भाई। जिंदाबाद। मैं ये समझता हूं इसके बाद कोई उज़र बाकी नहीं रहता कि ये बदमाशी करता फिरे और कादियानियों को धोखा देता फिरे और अपने नौजवानों को वर्गलाए टिकटॉक के ऊपर। पॉइंट नंबर 1। दूसरा ये है, इससे इनके इस मकरू और खबीस और जनाब बदनुमा चेहरे का भी जो है ना पब्लिक के सामने वो चीज़ आ जाती है कि जिस एजेंडे को मैं यहाँ जिक्र कर रहा हूँ कि इसका मतलब ये है कि सलीम मीर कुन्ना और मीसना और मुनाफिक बना रहा, खामोश गूंगा शैतान बन के वहाँ बैठा इस चीज़ के ऊपर, और इसके सारे जो साथ मॉडरेटर भी थे और सारे कादियानी थे खामोशी के साथ बैठे रहे, क्योंकि इनको जमात की तरफ से ये एजेंडा दिया गया है कि इम्तियाज़ को और अदनान राशिद को टारगेट करना है। और इस तरह के लो लेवल के 3rd क्लास किस्म के मुरब्बियों को, जिनका इम्तियाज़ भाई और अदनान भाई के साथ इस कदर भी लेवल नहीं है कि ये फेस टू फेस कैमरा ऑन करके बात कर सके, फेस टू फेस। मैं अभी एक और चीज़ इम्तियाज़ भाई ऐड करने लगा हूँ मेरे सजेशन के और मशवरे के तौर पर। मैं ये समझता हूँ ये चीज़ आपके काम में और निखार पैदा कर देगी, ये चीज़ आपके मिशन को और मुअत्तर कर देगी, और इसकी हाइप को और इसके इम्पैक्ट को मल्टीप्लाई और इंटेंसिफाई कर देगी। और आपके पास ऐसे लोग सिर्फ पहुँचेंगे जो लोग कोई काम की बात करेंगे, वगरना साइलेंट लिसनर जो हैं वो आपके पैगाम से पॉजिटिव इम्पैक्ट लेते रहेंगे। वो मैं भी जिक्र करता हूँ। इस चीज़ से, इस ऑडियो से ये भी पता चल गया, और इनकी खामोशी एंड तक इसकी खामोशी इस बात की गवाही देती है कि जमात कादियानिया से ये एजेंडा लेकर इन अहबाब को कंट्रोवर्शियल करने के लिए और कन्फ्यूजन पैदा करने के लिए इस तरह के चेले चांटे छोड़े गए। मेरा सजेशन ये है इम्तियाज़ भाई, आप अदनान भाई ग्राउंड पर उतरे हैं, चाहे वो हाइड पार्क हो, स्पीकर्स कॉर्नर हो, आप लोग सफ़र करके वहाँ पहुँचे, आप मलेशिया कॉन्फ्रेंस के अंदर ग्राउंड पर पहुँचे। इसी तरीके से आप लोग कैमरे के साथ सामने आते हैं। अदनान भाई कनाडा ग्राउंड पर पहुंचे, यूके ग्राउंड पर पहुंचे, पाकिस्तान ग्राउंड पर पहुंचते हैं, दुनिया के कोनों में ग्राउंड पर पहुंचते हैं, यूरोप में ग्राउंड पर पहुंचते हैं, फेस के साथ सामने आते हैं। क्या आप लोग डिजर्व नहीं करते कि आपके सामने जमात के ऑफिशियल मुरब्बियान बैठे जो फेस के साथ आए? क्या आप लोग डिजर्व नहीं करते
कि MTA के जो ऑफिशियल पेड मुरब्बियान हैं, जिनका काम ही है चंदा खाकर अपने कादियानियत को चार जहानिब फैलाना, चार जानिब, क्या मकसद नहीं है कि आपके सामने वो लोग आएं? इसका इम्तियाज़ भाई और अदनान भाई ये रिकॉर्डिंग का हिस्सा है। मैं ये सजेशन दे रहा हूँ, आप लोगों को अब अपना ये उसूल बनाना होगा, क्योंकि मुझे ये चीज़ समझ आ गई है, मुझे बदबू आ गई है कादियानियों से इस वक्त, मुरब्बियान से, कि ये लोग आपके इस मिशन को कंट्रोवर्शियल करना चाहते हैं। उस इम्पैक्ट को, जो डेंट और डैमेज, और ख़ास तौर पर जो काउंटडाउन आपने शुरू किया है, 4 साल 11 महीने और 15 दिन या 14 दिन होने वाले हैं, आपने काउंटडाउन, इनको ये मौत का काउंटडाउन दिखाई दे रहा है। इस वक्त ये पूरी कोशिश करेंगे ज़ोर लगा के कि आप लोगों के इस मिशन को, पॉजिटिव इमेज को, जो जिस कमाल अखलाक और जिस हिकमत के साथ आप ये काम को लेकर चल रहे हैं, ये आपको डैमेज करने की कोशिश करेंगे। मैं यहाँ सजेशन देता हूँ, और कमेंट्स के अंदर आप देख रहे हैं, हमने पोल करवाया था, 100% ये पोल आया है, और नीचे भी आप कमेंट के अंदर देख रहे हैं, लोग पूरे ज़ोर और शोर के साथ ये कह रहे हैं कि आपको अपनी डिबेट के अंदर अब ये शर्त ऐड करनी होगी। ख़ास तौर पर टिकटॉक पर जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है आप लोगों का, हमने देखा है डिबेट के वाले से, अब आप लोगों को ये शर्त ऐड करनी होगी कि भाई हम कैमरा ओपन करके बैठे हैं, हम फेस के साथ बैठे हैं, जिस किसी कन टुट्टे लगड़ बग्गे ने हमारे साथ डिबेट करनी है, दमखम है, दलाइल में बात करनी है, कोई तोपें बम तो नहीं चल रहे, तो अपने फेस ओपन करो, ताकि तारीख के अंदर रिकॉर्ड रहे कि कौन किससे क्या बात कर रहा था और क्या नहीं कर रहा था। मैं मुंह पर हाथ फेर कर कहता हूँ, ये इस तरह गायब होंगे जैसे गधे के सर से सींग गायब होता है, और इंसान के बच्चे और ज़ुबान इंसानों वाली इस्तेमाल करने वाले ही सिर्फ आप तक डिबेट तक पहुँचेंगे। अब दूसरा ये है कि आप क्वेश्चन आंसर सेशन रखेंगे जिस तरह ये सेशन चल रहा है। किसी कादियानी को लगता है कि भाई मैंने कोई सवाल पूछना है, कैमरा ओपन नहीं करना, सवाल पूछे, माइक म्यूट रखे, आप जवाब दें, चलता बने। हर ऐरे गैर नथु खैरे को अब आप अकोमोडेट ना करें, ये मेरा दस्त बस्ता इल्तमास है बड़ी आजिज़ी और इंकिसारी के साथ। अदनान भाई और इम्तियाज़ भाई, आप नहीं जानते कि यूरोप की दुनिया में और वेस्ट की दुनिया में अहमदी नौजवानों के ऊपर आप लोग क्या इम्पैक्ट डाल रहे हैं। इस सजेशन को पूरी संजीदगी के साथ आप लीजिए, ये मेरी राय है। और मैं अदनान भाई से भी पर्सनल भी इंशाल्लाह बात करने का मौका मुझे मिलेगा इंशाल्लाह, तो मैं उनके सामने ये ज़रूर रखूँगा, ये मेरा इरादा है। जज़ाकल्लाह। जी आमिर भाई, मैं कहता हूँ कि आपने जो बातें की हैं ना, वो सोने के पानी से लिखने के बराबर है, और वो उसूल और ज़ाब्ते के तराजू में तुली हुई बातें आपने की हैं। मैं अपने मेरे भाई ने जो 3 बातें की हैं, मैं उन तीनों बातों से 100% मुत्तफिक हूँ। और मैं इंशाल्लाह आज या कल मैं एक वीडियो बना के डाल दूँगा कि भाई आइंदा के लिए ये हमारा लाहे अमल है। अगर आप में से किसी आदमी में इतनी भी जुर्रत नहीं है कि अपने बाप का नाम बता दे, अपना कैमरा ऑन करके अपनी शक्ल दिखा दे, और तो भाई फिर बात किस चीज़ की करने के दावे करते हो? कौन से दलाइल पे आप खड़े हुए हो? और जो आप लोग तो वेस्ट में बैठे हुए हो, कौन से यहाँ पे खतरे हैं आपको? ना आप जनाब अपना को, ना हमें पता है हम किससे बात कर रहे हैं। कोई जनाब किसी का नाम होता है माजा, वो इब्ने माजा बन के आ जाते हैं। हमने तस्वीर बाकायदा उनकी मतलब उसकी देखी है, वो बिल्कुल माजा है, लेकिन वो कहते हैं मैं इब्ने माजा हूँ। अब इस तरह के लोगों से हम कब तक बात करेंगे? आपकी बात भाई दुरुस्त है। इंशाल्लाह अभी जो बात होगी इसके बाद फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड वो उसूल और ज़ाब्तों के ऊपर इंशाल्लाह होगी, और मैं इंशाल्लाह एक वीडियो पे बना के डाल दूंगा। और मैं अदनान रशीद भाई से आप ज़रूर बात करें। आमिर भाई, मैं कहता हूँ जी कि मैं आपके उनसे बात किए बगैर कह देता हूँ, क्योंकि मुसलमान इंशाल्लाह एक दूसरे की बात पे आमीन कहते हैं। जैसे आप कहेंगे इंशाल्लाह दान भाई भी ऐसे ही करेंगे। अच्छा, आपको सबको एक मज़े की बात बताऊँ, अब ये बात भी रिकॉर्ड का हिस्सा बना दें। अहमदी जमात के ऑफिशियल्स ने हमें बताया कि हमारा सलीम मीर से कोई ताल्लुक ही नहीं है। अब 2 रास्ते हैं। अगर सलीम मीर ये साबित करना चाहता है कि इम्तियाज़ गलत कह रहा है, या सलीम मीर ये साबित करना चाहता है कि इसका ताल्लुक तो है जमात अहमदिया से, जमात अहमदिया ऑफिशियल ये ऐलान कर दे, खुदा की कसम मैं टिकटॉक भी मैं यूट्यूब भी छोड़ दूंगा कि हमने इम्तियाज़ को ये नहीं कहा कि सलीम मीर का हमारे से कोई ताल्लुक नहीं है। ये मेरा चैलेंज है इसको। अब जमात अहमदिया कह रही है कि हमारे बंदे से ताल्लुक ही कोई नहीं है, और ये हमारे गले पड़ रहा है आके। पहले उनसे ये ऐलान करवाए, वो कहें कि सलीम मीर का हमसे ताल्लुक है, फिर तो बात भी हो। वो तो डिसोन कर चुके हैं। जी आमिर भाई। ज़बरदस्त जी।
ऑफिशियल लेटर पैड के ऊपर ये तस्दीक ले आए कि जमात कादियानिया ऑफिशियली इसको ऑन करती है, ये बात भी काफ़ी है। बेहतरीन हो गया, ज़बरदस्त। और इम्तियाज़ भाई ये कह रहे हैं कि इस बात को चैलेंज कर दे, कि इम्तियाज़ भाई जो बात करे इस बात को चैलेंज कर ले, ये भी आजमा ले। तो हम लोग तो मौजूद हैं, और इम्तियाज़ भाई ने ना सिर्फ ये कि उसी मजलिस को बर्खास्त होने से पहले, मैं बार बार इस नुक्ते को रिपीट कर रहा हूं, अब तो उससे बढ़कर बात आ गई है कि जो 35 सेकंड का क्लिप इम्तियाज़ भाई ने शेयर किया और कहा है कि वहां भी मौजूद है टाइटल के साथ इनके द डायलॉग विद इम्तियाज़ उर्दू के चैनल लाइव के ऊपर, इससे तो बात ही खत्म हो गई ना, मोहर लग गई, ठीक है ना जी। मगर उसूली तौर पर जब तक मजलिस बर्खास्त नहीं होती उस वक़्त तक चीज़ों के अंदर तरामीम या इजाफाजात माहौल के मुताबिक किए जाने की शरीयत आपको इजाज़त देती है। वंस आपने जनाब मोहर लगाई, आप उस मजलिस से निकले, किसी दूसरी ब्रॉड पे जाके बात होती तो भी ये उज़र पेश किया जा सकता था। उसी मजलिस की रिकॉर्डिंग का हिस्सा है और उसी बैठक के अंदर इम्तियाज़ भाई ने यह बात की थी कि चूंकि तुम लोगों ने ये उसूल तोड़ा है, अखलाकी ज़ाब्तों की धज्जियाँ उड़ाई हैं, तमाम म्यारात को पैरों तले रौंदा है, और उसके बाद तुम हमसे ये तकादा करते हो, कौन से मॉरल ग्राउंड्स और मॉरल जस्टिफिकेशन आपके पास रह गई है कि आप हमसे ये मुतालबा करो कि जनाब आप तुमसे डिबेट करें। पॉइंट नंबर 1, इस ऑडियो के बाद फैसला कुन मोड़ आ चुका है, और ये फैसला हो चुका है कि जनाब इम्तियाज़ भाई ने सलीम कुक्कड़ के साथ डिबेट की शराइत तय करने से पहले, गुफ्तगू तय होने से पहले ये बात कर दी थी कि इस मजलिस के अंदर 2 डिबेटें तय होंगी। नंबर 1, सलीम कुक्कड़ और इम्तियाज़ भाई की डिबेट फाइनल होगी। नंबर 2, सलीम कुक्कड़ और आमिर हक की वो डिबेट जो पेंडिंग पड़ी है 5 साल से पेंडिंग पड़ी हुई है, उस डिबेट को डिस्कस किया जाएगा। आज तक सलीम मीर जनाब हमें नज़र नहीं आ रहा। वो बराड लाई सी 5 घंटे चौं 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 चौं, और पता चलिया मैं कॉल की थी, वो जनाब पैम्पर भी नहीं बदला और निकल गया है बदबू मारता हुआ, पैम्पर भी नहीं बदला जनाब। आमिर भाई 2 चीजें अच्छा आमिर भाई, आवाज आ रही है? आमिर भाई एक मिनट, अच्छा यूसुफ भाई एक चूंकि देखें जी, एक तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ हो गई है कि हमारे इम्तियाज़ भाई का जमात की किसी ऑफिशियल से रब्ता हुआ है या चंद ऑफिशियल्स से हुआ है, और उन्होंने मीर सलीम कुक्कड़ जैसे बदबूदार बंदे को डिसऑन कर दिया है। बड़ा अच्छा खुशाइन फैसला है, ठीक है, जमात से इख्तलाफात हमारे अपनी जगह, लेकिन एटलीस्ट इस तरह के गालीबाज मुल्हिद और गंदे लोगों को धुतकारने फेंकने पर हम उन्हें अप्रिशिएट करते हैं। साफ सुथरा आप कोई बंदा लेके आए जनाब, बोलने की एटलीस्ट जिसे तमीज़ हो, पढ़ा लिखा हो, कोई MTA वगैरह पे बैठता हो, ताकि जिस लेवल के हमारे स्पीकर्स हैं, जो उनकी पब्लिक अप्रोच है, उस लेवल का बंदा आए, उन्हें भी उतने लोग जानते और सुनते हो, तब मजा आए, बराबरी का फैसला हो। ऐसे कन टूटे 400 BCA जो अपनी पब्लिसिटी के लिए एक बड़े नाम का सहारा लेते हैं, सॉरी, इन्हें एंटरटेन नहीं किया जाएगा। नंबर 2, दूसरी और मस्ट मोर इम्पोर्टेंट चीज जो मैं बताऊं आपको, कि टिकटॉक के ऊपर जो हमारी नो मुस्लिमीन बहनें हैं, गंद मचाया हुआ है, जो इस हवाले से 2 नाम सामने आते हैं बार बार, नादिर और मीर सलीम। मीर सलीम के बारे में तो अभी मैं कोई हिंट नहीं देता। नादिर की खबर जो हमारे तक पहुंच चुकी है कि नादिर जो कुछ लोगों के साथ करता था, बहुत करीब, बहुत जल्द उसके साथ वो होने वाला है। क्या? जो बहनों की फोटोज वो लीक करता था, जो प्राइवेट ऑडियोज लीक करता था, जो उनकी प्राइवेसी के मामलात खराब करता था, और जो गुस्ताखियां उसने की हुई हैं और 295C का मुर्तकब हुआ है। एक फोटो बगैर गर्दन के लीक हो चुकी हुई है जनाब, जगह भी उन्हें पता है कहाँ पे हुई है, किसने की है, और उन लोगों ने मुझे बताया है कि बाकी मवाद भी उनके पास पहुंच गया है, नादिर की फैमिली समेत। मौका है, अच्छा है, उन्होंने दिया हुआ, पता नहीं अभी तक वो है या खत्म हो गया। उन्होंने कहा था भाई माफी मांग ले उन सब लोगों से ये पब्लिकली, तो हम भी नहीं करेंगे, वरना भाड़ में जाओ, सानू की हम तो डूबे हैं सनम, तुम्हें भी लेके डूबेंगे, और तुम्हारी बीच चौराहे में हड्डियां फोड़ेंगे और तुम्हारी तस्वीरें लीक करेंगे। तुम दही लेने दुकान पे जाओगे तो लोग कहेंगे ये तो वही है, ये तो वही है ना, इसे तो देखा हुआ है कहीं पे, जूतियां पड़ेंगी इसी तरह। और बस आगे इशारा ही काफी है। मीर सलीम को तो वैसे ही जमात ने उठा के फेंक दिया है, तो कोई मसला ही नहीं है। जी यूसुफ भाई, एक के साथ माजी में हो चुका हुआ है, जो तुम्हारा बड़ा और किसी को शक हो, बड़ा जरीउल्ला बनता था ना, किसी को शक हो, जरूरत निकल गई है। हाँ जी, अगर किसी को शक हो कि ये हवाई बातें हैं, हम ऐसा कुछ कर नहीं सकते,
اور جناب یہ بڑے کوئی جناب سنڈریلا کے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں، اور یہ سنڈریلا کے بچے چھپ جائیں گے کوئی جادو کر کے، اور یہ دوسروں کے ساتھ، دوسروں کی ماؤں بہنوں کے ساتھ جو یہ گنڈے گماشتے جو طریقہ کرتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہو نہیں سکتا. تو جاؤ جا کے دیکھو جری اللہ کی روحانی قبر، ذلی بروزی قبر، جا کے اس کی دیکھو جو سوشل میڈیا پہ ہم نے کھودی تھی. آج تک وہ بندہ سر نہیں اٹھا پایا دوبارہ. بس اس کو پرائیویٹ میں پوچھنا کیا ہوا تھا، کس قدر معلومات تھی ہمیں، اور ہمارے سورسز کہاں تک پہنچے ہوئے تھے، اور ہم نے اس کو کیا کیا تھا. میر سلیم صاحب، میر لطیف کے داماد، وہی نا، وہی آپ کا سسر ہے نا جو 600 یورو لے کے بھاگا ہوا ہے، اور لمبی ناک والا جو آج بیٹھا تھا وہ بہنوئی ہے نا تمہارا. بس میرے چندہ، بس کچھ اشارے کافی ہوتے ہیں، شک مت کرنا ہمارے سورسز پہ، ورنہ جی یوسفی بھائی. اچھا، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ جو آج کی جو ڈیبیٹ تھی نا امتیاز بھائی کی، یہ میں اس کو میر ککڑی کو ایک چیز میں یاد دلانا چاہتا ہوں. آج سے تقریباً 7 یا غالباً 8 ماہ پہلے کی بات ہے، ایک ڈیبیٹ اس کے ساتھ فکس ہوئی تھی جس میں یہ میر ککڑی تھا اور ان کا ایک لنڈے کا فلاسفر ہوتا تھا عطاء المنان، اور یہاں مسلمانوں میں سے عامر نذیر صاحب اور ضیاء رسول امینی صاحب یہ تھے، اور موضوع تھا 1974 کی جو کاروائی تھی اس کے اوپر گفتگو ہونی تھی. راجہ جاوید صاحب نے یہ فکس کی تھی یہیں پہ فیبرری 49 کی. جس دن یہ اس کا 1.5 سے 2 ہفتہ جو ہے نا اس کی تشہیر ہوتی رہی، سب کو بتاتے رہے، پوسٹر لگے ہوئے تھے، بار بار سب کو یہ ٹائم بھی بتایا جا رہا تھا کہ اتنے بجے اس ٹائم پہ یہاں پہ یہ ڈیبیٹ ہوگی ان دونوں کے مابین. جس دن وقت آنا تھا اس سے ایک دن پہلے انہوں نے ایک بندے کو عامر نذیر صاحب کی براڈ پہ بھیجا، اور اس نے بڑا عجیب و غریب قسم کا، بڑا بدتمیز وہ آدمی تھا. اس نے گستاخی کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں. ایک اس نے عبارت کوٹ کر کے اس کو بار بار وہ پرووک کرتا رہا تمام مسلمانوں کو. وہاں پہ سید ظفر اللہ شاہ صاحب بھی وہ موجود تھے، اس کو بڑے محبت سے، بڑے پیار سے اس کو عبارت سمجھائی کہ یہ ایسا نہیں ہے. وہ عبارت بھی یہ تھی کہ وہ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ صحابہ کو بھیجا تھا جو قافلہ تھا، اور آپ نے فرمایا جاؤ دیکھو اس قافلے کو، شاید تمہیں وہاں سے کچھ ملے. تو وہ جو اس کو وہ کہہ رہا تھا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے لوٹنے کے لیے اپنے بندے بھیجے تھے، جا کے لوٹ مار کر کے لاؤ. تو نبی کا یہ اس طرح کی بات ہے. اس کو سمجھایا کہ یہ عبارت ایسی نہیں ہے، اس کو تو پہلی بات ہے تم خود کوٹ کر رہے ہو. خیر، میری کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جب اس کو سمجھایا وہ باز نہیں آیا، تو تقریباً یہ 1.5 گھنٹہ وہ بندہ پرووک کرتا رہا مسلمانوں کو، نہیں باز آیا. اس کے بعد ہمارے کچھ مسلمان مشتعل ہوئے، انہوں نے کہا کیا یہ بدتمیزی ہے. پھر انہوں نے مرزا صاحب کے بارے میں جو حقیقت ہے وہ بیان کرنی شروع کر دی، کیونکہ وہ جو کتابوں میں لکھا تھا وہ کوئی اپنے پاس سے کسی نے بات نہیں کی. انہوں نے یہ بہانہ بنایا کہ کیونکہ انہوں نے ہمارے مسیح موعود کی انسلٹ کر دی ہے، گستاخی کر دی ہے، بے ادبی ہو گئی ہے، اب ہم ان لوگوں سے بات نہیں کریں گے. انہوں نے جس دن عامر نذیر صاحب کی براڈ جب یہ ڈیبیٹ طے تھی، یہ تو میر ککڑی تو آیا نہیں، راجہ عطاء المنان تھا. عامر نذیر صاحب نے براڈ پہ نیچے کال ڈالی کہ میری کال اٹھاؤ، اور یہ لوگ بجائے یہ کہ ان کی کال اٹھاتے یہ لوگ کہنے لگے کہ جی عامر نذیر صاحب آئے ہی نہیں ہیں، جبکہ ان کے پاس ریکارڈنگ بھی تھی، اسکرین شاٹس تھے. انہوں نے کہا میں، اور پھر وہ نیچے لکھنا شروع ہو گئے کہ میں نیچے ہوں، میری کال لو، کیوں نہیں لے رہے ہو. انہوں نے نہ تو ان کی کال لی، نہ ہی وہ ڈیبیٹ ہوئی، اور بہانہ یہ بنایا کہ ہم اس لیے ڈیبیٹ نہیں کرتے کہ انہوں نے کیا گستاخی ہمارے مسیح جو بھی مردود کہہ لو موت جو بھی اس کی گستاخی کی، اس لیے ڈیبیٹ نہیں ہوگی. سیم یہی حرکت میر سلیم نے اس دن کی ہے عامر حق بھائی کے ساتھ، جب وہ بات طے کر دی ہے. اور پھر اس دن اگر وہ بات نہیں کرنا چاہتا تھا نہ کرتا. بات تو اتنی تھی کہ عامر حق صاحب نے اپنی بات رکھنی تھی. یہ جس طرح عدنان بھائی نے یہ کہہ دیا تھا میں اسے بات نہیں کرنا چاہتا، اس سے مزید بات نہیں ہوئی، تو اسی طرح یہ ساری بات سننے کے بعد صرف اتنا مائک اپنا آن کرتا اور یہ کہتا ہے کہ میں نے بات سن لی ہے لہٰذا میں بات نہیں کرنا چاہتا. نہ تو انہوں نے بات کرنے دی بلکہ الٹے انسلٹ کی، اور جو بدتمیزی، طوفان بدتمیزی وہاں پہ انہوں نے کیا وہ بھی سب نے دیکھا. تو ظاہری بات ہے کہ وہ جو اصول جو انہوں نے خود بنائے تھے وہ آج ان کے منہ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے لٹا دیے ہیں. وہی حرکت انہوں نے کی. یہ اپنی بات سے توبہ طائب ہو، معافی مانگے، عامر حق صاحب سے آ کے معافی مانگے، اور جو انہوں نے پرانی جو ان کو کال کرا رہے ہیں ان کے اوپر یہ عمل درآمد کریں. اگلی بات کرنے کے لیے سب تیار ہے، کوئی بھی انکار نہیں کر رہا، لیکن اصول و ضوابط وہی ہوں گے جو آپ نے بنائے ہیں. یہ آپ ہی کا بنایا ہوا اصول ہے کہ آپ نے انسلٹ کی ہے، لہٰذا آپ نے اس دن انسلٹ کی ہے، گھر آئے مہمان کی، اب آ کے معافی مانگے اور اگلی بات اپنی رکھیں. سر عامر حق بھائی نے تو بات بہت آگے بڑھا دی یار. یوسفی بھائی ڈائریکٹ کال کر دی ہے اس کو کہ بھائی لائیو بیٹھے ہیں، بس آ جاؤ آ جاؤ. اتنی بات آگے بڑھا دی. اب یہ دلہن آگے آگے نخرے کرتی، چولی اٹھا کے دامن اٹھا کے بھاگی پھر رہی ہے. اور دوسری اطلاع ابھی ہمیں پہنچ گئی ہے کہ بھائی ادھر سے بھاگ گئی. دیکھو بھائی ادھر سے حجرہ اور اسی سے یہاں سے بھاگی،
اور واپس مائکے جا رہی تھی تو مائکے والوں میں نے بھی دروازے بند کر دیے. ابھی ہمیں بتا کے گئے امتیاز بھائی کہ جماعت نے کہہ دیا ہم نہیں مانتے, جماعت کہہ رہی ہم نہیں مانتا, عامر حق ادھر کھڑا تھا ادھر سے بھاگ گئی. اب کس کے ساتھ جانا ہے؟ اب یہ برائے نام میروں کے جو گھوم رہے ہیں یہ نائیوں کے ساتھ دوڑنا ہے, اس نے کدھر جائے گی یہ بیچاری, اس کا کیا مستقبل ہوگا؟ دونوں طرف سے دھتکار دی گئی ہے. امتیاز بھائی واپس آ گئے. جی امتیاز بھائی. جی بھائی معذرت, میرے شاید نا سگنل ڈراپ ہو گئے, اس وجہ سے نا کال ڈسکنیکٹ ہو گئی, اس کے لیے بہت زیادہ معذرت. تو میں آپ کے نا پچھلے 2-4 منٹ کی بات نہیں سن سکا, لیکن کوئی بات نہیں, شاید اس کو بعد میں سن لوں گا آپ کے چینل پہ. تو عامر بھائی اب دیکھیں نا, اب یہ بنیادی چیز جس آپ نے ذکر بھی کیا خیار مجلس کے حوالے سے کہ بھائی قانونی طور پہ بھی جب معاہدہ ہوتا ہے نا, قانونی طور پہ سیل پرچیز کا معاہدہ کرتے وقت بھی اللہ کے دین میں, اسلام میں یہ چیز رکھی گئی ہے کہ جب تک دونوں بندے مجلس کے اندر موجود ہیں, برخاست مجلس نہیں ہوئی ہے, تو دونوں کو اختیار ہے سودا یعنی ہوا کانٹریکٹ کینسل کیا جا سکتا ہے. ہم تو وہ بات بھی نہیں کر رہے, ہم تو بات یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے کانٹریکٹ کو شروع کرنے سے پہلے یہ بات رکھی ہے کہ بھائی یہ 2 معاہدے آج ہونے ہیں, اور ان کو معاہدہ نمبر 1 میرے اور سلیم میر کے درمیان ہے, اور سیکنڈ جو ہے وہ ہمارے عامر بھائی اور سلیم میر کے درمیان ہے. چلو دونوں پہ بات شروع کرو. میں نے بار بار یہ بات کرو, اگر ان کو وہ ہماری بات منظور نہیں تھی, انہوں نے بات شروع کیوں کی؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے دل میں بددیانتی تھی, اور جس کا انہوں نے اظہار آخر پہ جا کے کر دیا. میں کہتا ہوں ہمیں چھوڑ دے, کوئی ایسا بندہ جو جس کا تعلق نہ ہمارے سے ہو نہ ان کے ساتھ ہو, اس کو حکم بنا لو درمیان میں, اس سے فیصلہ کروا لو کہ بھائی یہ بات امتیاز کر رہا ہے, یہ بات یہ کر رہے ہیں, یہ بات عامر بھائی کر رہے ہیں. بتائیں دونوں میں سے کون سا جو فریق ہے وہ حق کی بات کر رہا ہے؟ تو باقی عامر بھائی ہمیں اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے اس بات کا کہ ہمارے جو ساری یہ جنگ چل رہی ہے نا, یہ ایک کلٹ کے ساتھ ہے, اور کلٹ جو ہوتے ہیں وہ اتنی آسانی سے زمین سے نہیں اکھاڑے جاتے. اور عامر بھائی آپ کے میرا ایک گلہ ہے, آپ نے بھائی 1 مہینہ بڑھا دیا ہے. نہ بھائی آپ میرے بھائی ہیں, لیکن کفر کو 1 ماہ کی وزیر عورت نہیں ملے گی جناب. 4 سال 10 مہینے اور 13 دن بھائی. اس لیے آپ اپنی بات کو بھی واپس لے لیں, میں نے ان کو 11 ماہ نہیں دینے ہیں. ماشاء اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر, بالکل ایسے ہی ہے جی. اور جو آپ نے فرمایا یہی حق ہے, یہی سچ ہے, یہی اصول کا تقاضا ہے, یہ اخلاق کا. اتنی سی بات ہے. آج بھی ہم یہ جو براڈ لگا کر بیٹھے ہیں, اس کے پیچھے بھی ہمارا صرف ایک مطمع نظر ہے, ایک عام احمدی کی اصلاح, ایک عام قادیانی کو آگاہ کرنا, ایک کس طریقے سے یہ مربیان اصل اصول سے اور اصل شرائط اور مناظرہ سے اور اصل اخلاق کے تقاضوں سے لوگوں کو ہٹا کر اس ٹیٹو پارٹیوں کی طرف لے کر جاتے ہیں. فلاں دوڑ گیا, فلاں دوڑ گیا, فلاں دوڑ گیا. اب یہ چیزیں پرانی ہو چکی ہوئی ہیں, یہ ڈرامے بازی پرانے ہو چکے ہوئے ہیں. یہ ان لوگوں پر لگتے ہوں گے جو تمہیں اندر سے جانتے نہ ہوں, یہ ان لوگوں پر لگتے ہوں گے جو مرزا صاحب کو جانتے نہ ہوں. اور یہ تمہارے ہم تھم نیل بہت پرانے دیکھ چکے ہوئے ہیں, تمہاری یہ بہت ڈرامے وہ تمہاری رضیہ کے بھی دیکھ چکے ہوئے ہیں جی. فلاں شکست کھا گیا, فلاں نکل گیا, فلاں نکل گیا, فلاں نکل گیا. خود ساختہ مرزا قادیانی بھی خود ساختہ فتح کا قائل تھا. وہ میں نے ایک حوالہ میری نظر سے گزرا, ابھی تو لیپ ٹاپ بند ہے, فون سے زبانی کسی کو چاہیے ہوگا تو میں پھر انشاءاللہ بول دوں گا, یا کسی قادیانی کو شک شبہ ہوا تو. مرزا قادیانی کہتا ہے جی کہ جناب ہم نے جناب اتنے معجزات اور اتنی کرامتیں دکھائی ہیں, تو آگے ساتھ ہی کہتا ہے اگر کسی کو یقین نہ ہو تو اس کے مقابل اپنی دکھا دے. چلو وہ بھائی جو دکھائی ہیں وہی تو ثابت کرو, اور جس کو یقین نہ ہو وہ اس کے مقابل اپنی دکھا دے. بہت اچھے. یعنی ایسے ہی ہے کہ بندہ کہے میرے کو 5 کروڑ روپے نے, تو جے تمہیں یقین نہیں آیا تو اپنے 5 کروڑ بہاؤ. بہت اچھے. وہ بھائی جو 5 کروڑ کا دعویٰ کیا ہے, وہ 5 کروڑ کتنے نے؟ عید مبارک والے نوٹ تے نہیں کدھرے, سانو بہاؤ تو صحیح نا کہڑے نوٹ نے. یہ مطالبہ ہمارا جائز ہے. یہ حقیقت ہے جس کو سمجھنا ہے کہ یہ خود ساختہ فتح کے قائل ہیں کہ جی ہماری مرضی کے مطابق. وہ جیسے بٹ مربی صاحب بھی امتیاز بھائی سے ڈیبیٹ کے اندر کہتے ہیں کہ جناب اگر آپ مرزا صاحب کے کذب کے اوپر 1 خواب دکھائیں گے ہم آپ کو 5 خواب دکھا دیں گے. ایک خواب نے کہ سنترے نے جڑے تسی درجن دے حساب نال لے کے رکھے نے ٹوکریاں 'ਚ, او بھائی صداقت اور کذب دلیل کی بنیاد پر ہوتا ہے کہ خوابوں کی بنیاد کے اوپر. تو خوابوں کی دنیا میں رہو. خلیفہ بھی تمہارا خوابوں کا, مسیح موعود بھی سپنوں کا, اور جناب نبوت بھی تمہاری ناقص اور غیر مکمل.
इससे बड़ी तौहीन इस्लाम की कोई हो सकती है कि नबूवत के अंदर भी तुम लोगों ने कीड़े निकालना शुरू कर दिए और अंबिया को जाकर पढ़ गए हो। खैर, तो उस सिलसिले में जो भी ये बात चल रही है इम्तियाज़ भाई, बिल्कुल आपने हक बजानिब है। और ये जो 35 सेकंड का क्लिप है ना इम्तियाज़ भाई, ये मौत है इसके इस धोखे और दजल और फ्रॉड की जो यहाँ लोगों को लूटने के लिए बैठा हुआ था, ये उनके ईमान पर डाका डाल रहा था। और आमिर भाई अभी जो आपने बात की ना इसकी कि मिर्ज़ा साहब की नबूवत के हवाले से, आमिर भाई अगर देखें ना बात वही आ जाती है जैसे मिर्ज़ा साहब ने कहा कि हम दलाइल से मुंह तो बंद कर सकते हैं लेकिन उससे बढ़ के हम क्या करें। अब देखें नबूवत के साथ लफ्ज़ नाकिस को लगाना, इसे कहते हैं इंग्लिश ज़बान में ऑक्सीमोरन, कि आपने एक लफ्ज़ के बाद दूसरा लफ्ज़ ऐसा ऐड किया है कि पहले की नफ़ी हो गई है। मिसाल के तौर पे कोई आदमी कहे कि वो बहुत बड़ा सच्चा झूठा है, यानी सच्चा और झूठा ये एक दूसरे की जिद हैं, ये एक दूसरे की एक ही चीज़ के बारे में आप ये दोनों एट्रीब्यूट, जैसे आप कहें जी कि फलाना जो बंदा है ना वो शादीशुदा कमारा है, अब ये कोई बात है। इसी तरह ये कहना कि नाकिस नबी, नाकिस नबूवत, और भाई ये जुबान के एतबार से भी ऑक्सीमोरन है, ये नफी, यानी नबूवत को नाकिस कह के नबूवत की नफी कर दी है। अब हमें कहते हैं भाई खुदा के बंदो अपनी इस्तिलाहात पे सिर्फ गौर कर लो। आपके नबी कह रहे हैं कि ये कोई जरूरी है कि जिसको इल्हाम हो वो नबी बन जाए, लो बाद में बन गया यार। किसी बात पे तो हमारा साहबका आमिर भाई ऐसे लोगों से पेश आ गया है यार जिनको ना इस्तिलाहात का पता है, ना किसी बात को दलील किसे कहते हैं, दावा किसे कहते हैं। मिर्ज़ा साहब क्या कहते हैं, हमने आमिर भाई कल भी ये बात की अपना फारूक भाई वहाँ पे मौजूद थे, हम सारे इकट्ठे ही थे। मैंने कहा यार मिर्ज़ा साहब ने सारी की सारी जो असल बात है ना उसकी बुनियाद ना कुरान पे है ना हदीस पे है, लोगों को धोखा दिया हुआ है। देखिए आप सब जानते हैं उन्होंने कहा कि ईसा फोत हो गए हैं, कहाँ लिखा हुआ है? मुझे खास इल्हाम से अल्लाह ने बताया कि वो ईसा जिसका लोग इंतजार कर रहे हैं वो फोत हो गया है और अब उसके रंग में तू आया है। और कुरान में अगर 30 आयतें मौजूद हैं, अल्लाह तुम्हें बताया कि फलानी आयत में लिखा हुआ है, खास इल्हाम तुम्हें क्यों किया? यानी ईसा की वफात भी खास इल्हाम से, ईसा की कब्र भी खास इल्हाम से, मैं अहले फारिस में से हूँ खास इल्हाम से, मैं सैयद हूँ खास इल्हाम से। अगर भाई अगर ये इख्तियार किसी को दे दिया जाए कि वो हर चीज को अपने इल्हाम से साबित कर ले, ऐसे तो हर बंदा अपने आप खुदा मनवा लेगा। ये कौन सा असूल और ज़ाब्ता है? अब ये लोग आगे हमें कहते हैं कुरान पढ़ो कुरान पढ़ो। और भाई अल्लाह के बंदो ये बताओ कि मिर्जा गुलाम कादियानी ने क्या नहीं कहा कि इन 4 बातों को बुनियाद मेरे पास सिर्फ इल्हाम से है? ये कोई बात है करने वाली? जी भाई जी इम्तियाज़ भाई बहुत खूबसूरत आपने बात की है। और ये देखें आपकी उसी बात से सबक लेके ना मैंने ये वाला थंबनेल डिज़ाइन किया था। देखें इसमें एक शख्स जो है वो एक ईंट पे खड़ा है। अब तमसीली मज़हब है तो तमसीलें समझते जाएं। वो ईंट है बुनियाद और वो है मिर्ज़ा साहब का दावा। अब इस बुनियाद से एक तीर जा रहा है ऊपर की तरफ मिर्ज़ा साहब के अगले सारे जनाब क्लेम्स की तरफ, ठीक है जी। मिर्ज़ा साहब का दावा या जो भी ख्वाब या जो भी चीज़ें उसको लेते हैं उससे वो निकालते हैं ये सारी ऊपर वाली चीज़ें। आप इनसे मांगते हैं सबूत, तो ये उसके जवाब में बजाय सबूत देने के वही तीर घुस के फिर उसके अंदर घुस रहा है, वो उसी बुनियाद के अंदर, यानी फिर एक और दावा, फिर उस दावे को बुनियाद बना के तीर वापस जाता है, नबी से आगे मसीह हो जाता है। फिर सबूत मांगते हैं, दावा नीचे को आता है, तीर एक और दावा खड़काया जाता है, उसको बुनियाद बना के वो कृष्ण बन जाता है। फिर नीचे को आता है, एक और दावा खड़काया जाता है, महदी बन जाता है। यानी सबूत कोई नहीं देना और आगे से आगे दावे देते जाने और लोगों को चक्कर देते जाना और गोल गोल घुमाते जाना है। भाई मेरी इज्जत करो, मेरी मुखालफत ना करो जी। क्यों? क्योंकि जी लोग नबियों की मुखालफत करते थे। अच्छा जी भाई सबूत क्या है कि आप नबी हैं? जी मुझे ख्वाब आया है, मुझे अल्लाह ने बताया। भाई इस बात का क्या सबूत है कि आपको अल्लाह ने बताया? जी मैं नबी हूं इसलिए बता रहा हूं कि मुझे अल्लाह ने बताया। नबी सच्चे होते हैं। भाई इस बात का क्या सबूत है कि आप सच्चे हैं? जी इसका ये सबूत है कि मैं नबी हूं। कर लो भाई। यानी गोल गोल बेवकूफाना एक गोल गोल, इसके अंदर इस ईंट को नीचे से खींच लिया जाए ये सारी इमारत गिर जाती है। वो है मिर्जा साहब की सदाकत और इसकी तरफ ये कभी भी हमें आने नहीं देते हैं जी भाई। और फारूक भाई और आमिर भाई आप जानते हैं कि ना मिर्जा गुलाम कादियानी ने दलाइल की दुनिया में एक नई दलील का इजाफा किया। उसने कहा जी कि मैं 14वीं सदी का मुजद्दिद हूँ। हमने पूछा वो कैसे? कहते बताओ क्या किसी और ने दावा किया है? अच्छा। उन्होंने कहा जी कि मैं आने वाला मसीह हूँ। हमने पूछा वो कैसे? कहते बताओ क्या किसी और ने दावा किया? मैं ना आता कोई और आ जाता। यार ये क्या दलील है? बिल्कुल जबरदस्त दलील का इजाफा किया। एक दलील ये भी थी, जी बताएं आप मसीह मऊद कैसे हैं जी?
चूंकि जी ईसा इब्न मरियम फौत हो गए हैं। ओ भाई ईसा इब्न मरियम फौत हो गए, अच्छा ठीक है जी मान लिया, और आप कैसे बन गए? बस जी चूंकि वो फौत हो गए हैं तो जगह खाली थी, मैंने कहा चलो मैं ही बैठ जाऊं। एक ही चक्कर है भाई, ये जिद्दबाजी है। यानी आमिर भाई इतवार वाले दिन यूनिवर्सिटी घुस जाओ और वाइस हाँ चांसलर के दफ्तर के बाहर जाके ऐलान कर दो जी मैं वीसी हूं, चूंकि आज वीसी इधर है नहीं है, इतवार है, यूनिवर्सिटी खाली पड़ी थी तो मैं वीसी बन गया हूं। और हाँ, लाख लानत है यार, ये क्या मजाक तमाशा है। है? एक क्या है ये म्यूजिकल चेयर दी गेम है कि जी कोई नहीं आया तो मैं बह जावा, जगह खाली थी जी, कोई नहीं आया जी। ये क्या है? जब इनसे बात होने लगे, नहीं जी आप ऐसे नहीं समझेंगे, तरतीब वहां से शुरू करेंगे। कहाँ से? अच्छा, एक कादियानी के साथ डिबेट चल रही थी पालटॉक के ऊपर ही। अब उसने इस्लाम कबूल कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, और अब वो कादियानियत के ख़िलाफ़ माशाल्लाह बरसरे पैकार है, अपने ताईं कोशिश करता है। इम्तियाज़ भाई उसका कमाल आप देखिएगा। मैंने कहा जी मिर्ज़ा साहब की सदाकत पे बात हो जाए, कहता नहीं जी जमात कादियानिया का एक उसूल और पैटर्न है, वो उस तरतीब से बात करते हैं। मैंने कहा क्या पैटर्न है जी? कहने लगा जी पहले ख़त्म नबूवत पर बात होगी, फिर हयात वफ़ात मसीह पर बात होगी, फिर मिर्ज़ा साहब की सदाकत पर बात होगी। मैंने कहा पक्की बात है? कहता है जी यही पैटर्न है, इस पैटर्न को हम तोड़ नहीं सकते, गुनाह कबीरा हो जाता है। अब बैत हमारी टूट जाती है। खलीफा ने बैत इस चीज़ के ऊपर ली हुई है। नहीं जिब्बू की बात कर रहा हूँ, जिब्बू की, जिब्बू दी। अच्छा तो जी हमारी खलीफा ने जी बैत इस चीज़ दी, ये मैं चलो अपनी तरफ से थोड़ा दफ़ा कर देता हूँ ज़रा लाइटर नोट के ऊपर। अच्छा जी हमारा जी इस तरह चलता है। मैंने कहा पक्की बात? कहता ठीक है। मैंने कहा चलो जी मैं 1 मिनट के लिए मैं मान रहा हूँ इजराए नबूवत भी जारी है, हाँ जी नबूवत भी जारी है, ईसा अलैहिस्सलाम भी फौत हो गए हैं, राज़ी हो? अब आगे बात करो मिर्ज़ा साहब की सदाकत पर। यकीन करें आगे से पता क्या कहता है? आगे से कहता है बस यही मनवाना था, मैं जा रहा हूँ, मैंने नहीं बात करी मिर्ज़ा की सदाकत पे। मैंने कहा ओए कहता मैं जा रहा हूँ। और मैंने कहा ये क्या तमाशा है, क्या की मजाक है? हैं ये मजाक है हमारे साथ? आपने ये तो नहीं कहा था कि अन्नी दो मजाक है? हाँ जी मैं क्या मजाक है? अन्नी दिया ये मजाक चल रहा है। तो आगे से नहीं यार वो इस तरह तो फलाना टमकाना। तो उसकी मज़े की एक और आपको बड़ी मज़े की बात बताता हूँ डर साहब, आपको आनंद आएगा, आपको लुत्फ आएगा, क्योंकि पुरानियाँ गल्ला ने पालटाक दियाँ। ये 2000 मैं उस 17 की बात 2016 या 17 की बात बताने लगा हूँ, बड़ी मज़े की बात। तो वो मैं बताता हूँ, ये इनकी टेक्निक है। इम्तियाज़ भाई टेक्निक चेक करें कि इसका मतलब ये है कि अगर 1 मिनट के लिए आप कह दो ना ठीक है मैं कायल हूँ, नबूवत जारी है, ठीक है मैं कायल हूँ, ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं, मरते मर जाएंगे, मिर्ज़ा की सदाकत पे नहीं आएंगे। इसका मतलब पता है क्या है? साफ रिटन ऑन द वॉल। पता है क्या है? कि ये टॉपिक सिर्फ डिले टैक्टिक्स थे, दैट्स इट। इजराए नबूवत और हयात वफ़ात मसीह के टॉपिक्स ये सिर्फ खेल तमाशे के लिए इन्होंने बीच में रखे हुए हैं ताकि मुसलमानों को मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की हकीकत जानने की तरफ जाने ही ना दें, दैट्स इट। अगर जेन्युइनली ये समझते होते कि ये, गौर से सुना ये नुकता, अगर जेन्युइनली ये समझते होते कि इजराए नबूवत और वफ़ात मसीह के अकीदे के बाद ही मिर्ज़ा कादियानी समझ आ सकता है, तो ये कभी भी इस टॉपिक से पीछे ना हटते। अगर कोई मानता होता ये कभी पीछे ना हटते। इससे साफ पता चलता है कि ये जब भी आपके साथ इस मौजू पर शुरू करें, मुझे सनाउल्लाह अमृतसरी साहब चूँकि वो ज़माने के एक एक्सपर्ट थे जिनका वास्ता पड़ा जब मिर्ज़ा गुलाम कादियानी हयात था, वो अपनी किताब में लिखते हैं, यानी मुख्तलिफ किताबें हैं उनकी, अब मुझे याद नहीं है ये तहरीर, मगर मैंने सनाउल्लाह अमृतसर साहब की किताब में पढ़ा था। इत्तिसाब कादियानियत में 8वीं और 9वीं जिल्द में उनकी किताबें, उनमें से किसी जगह पर आपको मिल जाएगा। अगर किसी ने चाहा कि नहीं हमें बताएं तो मैं फिर किसी जगह पर उसको पेश भी कर दूंगा। ढूंढ से डिबेट करते हुए एक ज़माना गुजर गया और मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि कादियानी हजरात इजराए नबूवत हो या हयात वफ़ात मसीह का मसला हो, मैं ये समझा हूं कि इनको धोखा दिया गया है मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की तरफ से, और इतना ख़तरनाक ये धोखा दिया गया है कि ये इस हिप्नोटाइज की सिचुएशन से या इस इल्यूजन से और इस ब्रेन वॉश की और हाईजैक की कैफियत से निकल नहीं पा रहे कि 1 मिनट के लिए ठंडे दिमाग से सोचो कि इजराए नबूवत भी हो जाए, हयात वफ़ात मसीह भी हो जाए, मिर्ज़ा कादियानी की सदाकत कौन से कोने खदड़े के अंदर से निकलेगी, ये समझना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। यही वजह है
कि जब कभी मिर्ज़ा की सदाकत पर बात हो कहेंगे नहीं जी बात शुरू होगी इजराए नबूवत पे और हयात वफात के मसले पर। अच्छा, अब मैं वो जिब्बू का बड़ा मज़े का एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ। इम्तियाज़ भाई मज़ा चेक कीजिए कि कादियानी जमात के अंदर हर दूसरे बंदे को ज़िंदगी में कभी एक ना एक बार जनाब इल्हाम ज़रूर आता है। अब ये अलग बात है कि वो पब्लिक में डिक्लेयर करे ना करे, मगर ये हकीकत है कि हर कादियानी को कभी ना कभी इल्हाम ज़रूर आता है। जैसे बच्चों को या किसी ना किसी इंसान को ज़िंदगी में एक बार चिकन पॉक्स ज़रूर निकलते हैं, तो जमात कादियानिया के अफराद को ज़िंदगी में एक ना एक बार मिर्ज़ा साहब की सुन्नत पूरी करने के लिए इल्हाम ज़रूर आ जाता है। अब होता क्या है, जिब्बू साहब की पुरानी बात है, जिब्बू कभी मुझे टकरा तो मैं उसको कहूँगा यार टिकटॉक पे अगर हो तो ज़रा तस्दीक कर दो इस बात की। जिब्बू पालटॉक पे आया ना तो मुझे कहता है डिबेट्स हमारी हो रही थी कादियानियत के ऊपर ना, तो जिब्रील मुझे कहता है, ये जिब्बू उसको हम लाड से कहते हैं, तो या माजिद वो तो और बात है कि और बात बताने लगो मेरे बारे में। मुझे कहता है मुझे इल्हाम हुआ है और मुझे खबर दी गई है कि तुम मेरे लिए आमिर हक, मुझे कहता है आमिर हक तुम मेरे लिए वो निस्बत रखते हो जो हारून मूसा के लिए रखते थे, नाउज़ बिल्लाह। ए जिब्बू ने मैनू पालटक ते मैसेज कीते, यकीन करें। मैंने कहा क्या मतलब, ये क्या बात कर रहे हो? कहता है तुम मुझसे वो निस्बत रखते हो जो हारून अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम से रखते थे। मैंने कहा यार इतनी बड़ी गुस्ताखी ना कर, ये तुझे क्यों ज़हन में आया है? कहता है आपको पता ना डार भाई, वो जिब्बू जो है उसको उर्दू बड़ी, उसने पालटॉक पे उर्दू सीखी थी, उन्हें उर्दू आंदी नहीं सी बोलनी। वो जरा कनाडा में पैदा हुआ, उधर बड़ा हुआ, तो इंग्लिश उसकी ठीक थी, उर्दू में उसका हाथ बिलावल से भी ज़्यादा तंग था। तो मुझे कहने लगा चूंकि पालटॉक के ऊपर उर्दू में बात होती है और उर्दू मेरी मजबूत नहीं है, तो मेरी है ज़ुबान में लुकनत, तो मैंने उससे दुआ की कि मुझे एक बेहतरीन स्पीकर और एक बेहतरीन मुकर्रर अता कर। तो उसने आमिर हक मुझे इल्हाम के अंदर सजेस्ट किया है कि आमिर हक की निस्बत तेरे से वही है जो हारून की मूसा से थी। तौबा तौबा नाउज़ बिल्लाह। मैं जिब्बू को कहा, मैं कहा जिब्बू यार खुदा का नाम मान, कोई अकल नू हथ मार, ठीक है ना, लब उन्होंने कितने वे जड़ी थोड़ी बहुत बची है उन्होंने हथ मार लब। यकीन करें इसने मुझसे ये बात की। फिर मैंने ना जब इसने मुझसे ये प्राइवेट में बात की ना, तो मैंने एक दिन खादम साहब के रूम के अंदर इसके साथ फिर ये बात करते हुए मैंने कहा यार जिब्बू तूने उस दिन मुझे ये कहा था, तो आगे से हंसने लगा, रहने दो। चैट के अंदर कहता है रहने दें आमिर साहब, रहने दें, ना बात करें। मैंने कहा नहीं यार मुझे बता कि फिर खलीफा मैं बनूंगा और चंदा किस तरह तकसीम होगा, ये भी तो मुझे बता। जिब्बू गुस्सा कर गया। मैंने कहा इल्हाम तो तुझे शुरू हो गया है, खलीफे की डील अभी से कर ले, ये ना हो 25 साल बाद जाके खिलाफत का मोड़ आए तो फिर हकीम नूरुद्दीन के बाद फिर फटा पड़ जाए। तो अभी मेरे साथ डील कर ले कि खलीफा मैं हूँगा कि नहीं हूँगा, निस्बत तो तूने बता दी है। तो बहरहाल ये बातें इम्तियाज़ भाई इस तरह की चलती रही हैं कि मिर्ज़ा साहब ने अपने दलील निकाली हुई थी। अच्छा, एक मज़े की बात इम्तियाज़ भाई, बारे सबूत उमूमी तौर पर मुद्दई पर होता है ना जी, ये भी हमें सिखाते हैं। बिल्कुल हाँ, बारे सबूत मुद्दई के ऊपर होता है, ये आम कायदा ना। मिर्ज़ा साहब ने इस उसूल को भी तोड़ दिया था। मिर्ज़ा साहब कहते हैं अगर कोई मुनकर हो तो बारे सबूत उस पर है। तो यानी नेगेटिव या एंटी क्लेम करने वाले के ऊपर भी बर्डन ऑफ प्रूफ पड़ेगा। तो ये हवाला कुकड़ के लिए भी फकी है जो मुद्दा है, मुद्दई मुद्दा है, और जनाब मुनकर के ऊपर दलील है कि नहीं, ये मिर्ज़ा साहब का बनाया हुआ उसूल है किताब के अंदर, हवाला मेरे ज़िम्मे है। मिर्ज़ा साहब कहते हैं अगर कोई मुनकर हो तो बारे सबूत उस पर है। जी आमिर भाई बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अच्छा आप देखें आमिर भाई, ये बिल्कुल ऐसे ही है ना जैसे जो आपने बात की ना बारे सबूत वाली, अगर हम इसको आसान जुबान में अपने लिए समझने के लिए कह सकते हैं, अगर फर्ज किया जी कि कोई आदमी आके क्लेम करे कि मेरी जेब में 100 रुपया है, मैं कहूँ भाई नहीं है, वो के साबित करो कि नहीं है, और भाई तुमने दावा किया है, यानी कि मैं यहाँ पे इनकार करने वाला, मैं कहता हूँ जी नहीं है, मैंने इनकार कर दिया, और भाई जिसने 100 रुपये होने का अपनी जेब में दावा किया है,
اس نے مجھے 100 روپیہ نکال کے دکھانا ہے یا میں نے دکھانا جس نے انکار کیا ہے؟ تو یعنی کہ انہوں نے نا عامر بھائی سارے کا سارا جو ہے نا منطق اور جو ہے نا استدلال اور دلائل کی ہر چیز اپنی ایجاد کر لی. اب یہ تو وہی بات ہے کہ ہر چیز اگر اپنی ایجاد کر لینا پھر تو کوئی بندہ مسیح موعود نہیں، اپنے آپ کو اللہ ثابت کر لے گا. زبردست پوائنٹ. اور یہی اس نے کیا بھی، اپنے کشف اور الہام کے اندر خود کو اس لیول پر بھی لے گیا نا. یہ تو آپ سے کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے کہ اس نے یہ دعویٰ کیا. اور ویسے بہاؤاللہ کے اوپر اعتراض کر دیتے ہیں جی اس نے الوہیت کا دعویٰ کیا تھا، مسیح ہونے کا دعویٰ نہیں کیا تھا. اوے بھائی دعویٰ تو نے بھی کر دیا ہے الوہیت کا. اب کہتے ہیں جی وہ کشف کے اندر کیا تھا. اور نہ مرزا قادیانی نے ایک دوسری جگہ پر اپنے خواب کی اسی منام کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ یہ حالت منام سے نکل کر کشف میں جا چکی تھی، یعنی حاضری کے اندر. اور مرزا قادیانی نے کشوف کے بارے میں یہ بات کی ہوئی ہے کہ بعض اوقات کشف آپ کو کھلی آنکھوں کے ساتھ ظاہر میں نظر آتے ہیں. ایسے لوگ چلتے پھرتے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں جو لوگ شاید فوت ہو چکے ہیں یا ملائکہ کی صورت میں نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں چلتے پھرتے. کشوف کی حالت یہ بیان کرتی. اچھا عامر بھائی، آپ نے یہ بہاؤاللہ کے حوالے سے بات کی. ایک سوال میرے ذہن میں ہے جو کہ میں نے اس اینگل سے نا کوئی اتنی میری تحقیق ہے نہیں ہے. یہ بتائیں کہ مرزا قادیانی نے بہاؤاللہ کے رد میں کوئی بات کی اپنی تحریروں میں؟ میری نظر کے مطابق بہاؤاللہ کے بارے میں نہیں، مرزا غلام احمد قادیانی نے بہاؤاللہ کے بارے میں نہیں. ہاں البتہ مرزا قادیانی کے بعد انہوں نے جب اعتراضات اٹھے بہاؤاللہ کے بارے میں تو انہوں نے پھر اس کے اوپر اعتراض یہ اٹھائے کہ بہاؤاللہ نے نبوت کا دعویٰ کیا ہی نہیں تھا، اس نے الوہیت کا دعویٰ کر دیا تھا. اب یہ بات غلط ہے. اس نے متعدد دعوے کیے ہیں جس طرح مرزا غلام احمد قادیانی نے کیے ہیں. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ بہاؤاللہ نے مسیح موعود ہونے کا دعویٰ بھی کیا ہے. اتراک ہاں. اچھا پھر اچھا عامر بھائی، اچھا عامر سوری عامر ایک سے بات ایڈ کر دوں میں. عامر بھائی میری معلومات میں نا ایک کتاب آئی ہے، میں اصل میں چونکہ اس لیے بات فی الحال نہیں کر رہا کہ میری اس پہ اتنی تحقیق نہیں ہے. بہائیوں نے قادیانیوں سے کچھ سوال پوچھے ہیں اور سوال اس بنیاد پہ پوچھے ہیں کہ اس میں ایک بنیادی نقطہ یہ اٹھایا گیا ہے کہ یہ بتائیں کہ آپ کے جو مرزا صاحب تھے انہوں نے ہمارے بہاؤاللہ کے بارے میں اپنا قلم کیوں نہیں اٹھایا؟ زبردست پوائنٹ، زبردست. یہ ایک بھائی تھے واٹس ایپ گروپ کے اندر نا ہمارے ساتھ، امتیاز بھائی، پرانی بات ہے یہ کووڈ سے پہلے کی. تو واٹس ایپ کے اندر ایک بھائی تھے، فیس بک پہ بھی کافی ایکٹیو تھے، ویڈیو سے آتے تھے وہ. تو ان کی ایک دفعہ ہم نے بات، میرے خیال سے شاید وہ زیتون ایف ایم کے اوپر پرانے پروگرامز میں کہیں وہ آئے بھی ہیں، شاید داؤد کر کے نام تھا ان کا، یہ کچھ ایسے کر کے نام تھا. ان کی پھر قادیانیوں کے ساتھ ایک دفعہ بڑی ہیوی قسم کی بحث چلی تھی اسی موضوع کے اوپر کہ بہاؤاللہ کا دعویٰ کیا تھا. کیونکہ ان کا ماننا یہ تھا کہ بہاؤاللہ جو ہے اس نے تو نبوت کا دعویٰ ہی نہیں کیا تھا، وہ تو الوہیت کا قائل تھا. تو انہوں نے آ کے پھر کتابیں کھول کے، اوریجنل بھائیوں کی کتابیں کھول کے اسکرین شاٹس انہوں نے دکھایا کہ بہاؤاللہ کا اوریجنل دعویٰ تھا کیا. تو قادیانی پھنس گئے تھے، دوڑے لگ گئی ان کی. ٹھیک ہے، بھائیوں کا فرق صرف یہ ہو گیا کہ بھائیوں نے خود کو پھر اتحاد الادیان کے عقائد کے ساتھ اور مختلف ترامیم کے ساتھ انہوں نے خود کو علیحدہ کر لیا، خود کو الگ کر لیا. تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ ایک الگ کمیونٹی کے طور پر جانے مانے جانے لگے. ابھی وہ خود کو مائنورٹی کے طور پر تسلیم کرواتے ہیں. انہوں نے کہا کہ نہیں بھائی ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم سب کو مانتے، ایک ہی طرح دیکھتے ہیں ہم سب کو. تو انہوں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا. تو یہ حقیقت ہے. تو بہرحال یہ ایگزائل کے اندر رہا اور بعد میں پھر اس کے ساتھ جو معاملہ ہوا، ڈیٹیل ہے اس کے اوپر انشاءاللہ. میرے خیال سے ہم نے پہلے ایک بار پروگرام کیا تھا. عامر بھائی انشاءاللہ نا، عامر بھائی انشاءاللہ میں آپ کو وہ بھیجوں گا، وہ جو کتاب ہے جس میں بہائیوں نے قادیانیوں سے سوالات پوچھے، اس پہ انشاءاللہ ایک پروگرام کریں گے یار. جی بالکل. یہ میرے سامنے اس وقت بہائیوں کی کتاب فرامین رب الجنود بہاؤاللہ کا مجموعہ الواح ہے، یعنی جو ان کے سمنس تھے وہ اکٹھے کیے گئے ہیں اور اس کے کئی حوالہ جات ہمارے سامنے گزرے ہوئے ہیں. تو بہرحال چلیں اس کے اوپر کریں گے باقاعدہ نا، اس کو اسپیشل ہم رکھیں گے پروگرام میں، ڈسکس کرتے ہیں امتیاز بھائی. اور میرے خیال سے ٹک ٹاک کے اوپر ہی بہاؤاللہ یا جو بہائیت ہے یا بابیت ہے
इस टॉपिक में कादियानियों के साथ क्या इख्तलाफात हैं और इनमें क्या मुमासलतें पाई जाती हैं, और यहाँ तक कि मिर्ज़ा कादियानी ने बहाउल्लाह की किन तालीमात को कॉपी किया, इसको भी हम लेकर इंशाल्लाह चलेंगे, इसको भी डिस्कस करेंगे। बिल्कुल सही। अच्छा आमिर भाई, मैं चूँकि ना अभी ट्रैवल कर रहा हूँ तो हो सकता है कि सिग्नल ड्रॉप हो जाए, तो मैं इंशाल्लाह मैं आपके साथ रहूँगा, लेकिन अगर कॉल ड्रॉप होती है तो एडवांस में मेरे सब भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह मैं आपके साथ लेके सुन रहा हूँ आपकी बात को मैं, जब तक ये इंशाल्लाह कॉल बहाल रहती है। जी जज़ाकल्लाह। मैं थोड़ा सा ज़रा दोस्तों से गुजारिश करूं, आमिर भाई आप ज़रा पानी शानी भी उतनी देर में थोड़ा सा रिलैक्स करता हूं। बड़ा आज बड़ी ड्यूटी आपने निभाई है सर, अल्लाह आपको बरकत दे माशाल्लाह। लगातार उधर भी वैसे आज तो मैंने और इम्तियाज भाई ने ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਹੀ ਬੜੀ ਹੈਵੀ ਆਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਫਿਰ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ, ਹੁਣ ਕੰਡ ਨਹੀਂ ਲਵਾਣੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ। ਨਹੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸਰ, ਬੜਾ ਉਹ ਕਿਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੌਂ ਜਾਂਦੇ ਨੀਂਦ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਇਹਨੇ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਬਹਾਨਾ ਲਾ ਦੇਣਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨੇ ਟੋਪੀ ਡਰਾਮਾ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸੀ ਆਪਣਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਅਚਾਨਕ ਵੇਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਵੀ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਦੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਡਰਾਮਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇੰਜ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। और मैं बताता चलूँ, मैंने इम्तियाज़ भाई को जब मैसेज किया है, इम्तियाज़ भाई भी उठने के फ़ौरन बाद ये तैयारी करके यहाँ पर पहुँच गए हैं, ये मैं आपको बता दूं। अभी थोड़ी देर पहले इम्तियाज़ भाई बेदार हुए हैं, तो वो आ गए अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना, जैसे उनको खबर मिली। सॉरी आमिर भाई आपकी बात काट रहा हूँ। आहिर भाई आपको किसी खलून बंदे का मैसेज आया, ज़रा देखें। किधर? पर्सनल में यार, अभी पीछे नहीं जा सकता ना, जब मेरे चंदा लाइव चल रही हो तो पीछे नहीं जाया जाता। ठीक है, क्योंकि जब मैं उधर था ना, जब मैं कमेंट कर रहा था, जो मैं नीचे कमेंट में लिख रहा था कि भाई जो मैं कमेंट करता हूँ वही खुशनु वाला कि भाई आमिर हक को फेस करो। पहले तो खलून वहाँ पे एक लड़का है, उसने उसी टाइम भड़क मारी, कहता कि जी मैंने आहिर के साथ लाइव शेयर कर दिया। उसने लाइव शेयर का तो मेरा मैसेज सीन कर लिया, लेकिन उसने जो मेरा नेक्स्ट मैसेज सीन के इम्तियाज भाई को बड़े बदतमीज कहलू कह रहे हैं, कहलू KAH, हाँ कहलून, जो भी नाम है उसका यार, जो भी नाम है उसका, मैंने कहा मैं बता दूं बाकी दोस्तों को क्लैरिटी मिल जाए। बिल्कुल कहलून। तो देखने गए, उसने स्पेशल फिर कहा कि जो मैंने मैसेज लिखा इम्तियाज भाई को बड़े बदतमीज नाम से बुलाया उसने, कि भाई मैंने क्या कि उसने कहना मैं उन्होंने लिखा कि इम्तियाज भाई ਨੂੰ भेजो, उन्हें वो नहीं सीन किया। मैं कहा ज़रा कंफर्म करें, मेरे पास वो रिकॉर्डिंग भी है, फिर एक और इनका दजल पकड़े, फिर ये सारे एक वीडियो एडिट करके ना फिर हम सारे अपने पेजों पे लाएंगे। ग्लोबल भाई हो गया, मैं तो लूँगा डेफिनेटली। कुकड़ कड्डो सर, हमने अननोन भाई, वो उनका हर चूड़ चमार आके, जैसे मिर्जा साहब कहते थे ना कि मैं कोई चूड़ा या चमार था, तो उन्होंने अपने लिए दो चॉइसेस पैदा की थी। अब इन चूड़े या चमारों में से आके हर बंदा बात करने लग जाएगा, तो ऐसे बात थोड़ी होगी कि आमिर को उधर भेजो जी, डायलॉग भाई को उधर भेजो, इम्तियाज, ऐसे नहीं बात होगी। जिनके साथ बात है उनके साथ ही तरीक़ेकार के मुताबिक वही बात है जो आज हो गई है। यार सिंपल बात है, देखें मेरा भाई बात सिर्फ एक भाई। अच्छा मेरी एक दरख्वास्त है सब भाइयों से कि अभी जो मैंने वो बात सुनवाई है ना, कि जिसमें मैं वो जो 35 सेकंड का क्लिप है, या मेरी दरख्वास्त है कि उस 35 सेकंड के क्लिप को ना सब लोग अपने अपने प्लेटफॉर्म से फैलाएं, ताकि इनका दजल लोगों के सामने आए। भाई आप दोनों भाई आप एक दूसरे को, हमें सबको फॉलो बैक कर दीजिएगा, ताकि किसी ब्रॉड पे जाएं, हमें आपकी पिक्चर वीडियो सारा कुछ वो करने के लिए भी आसानी हो, कि आपकी जब ब्रॉड पे जाके चेक करें तो डाउनलोड वगैरह हम कर सकें जैसे ज़रूरत पड़े, प्लीज़। ओके अच्छा, मैं अब एक चीज़ गुजारिश करता हूँ। इम्तियाज़ भाई ने मेरे ख्याल में 3 घंटे 3 सेकंड बताए हैं। इम्तियाज़ भाई अगर मुझे आप टाइम अगर पर्सनल में कर देंगे तो मैं उसको अभी निकाल के टिकटॉक पे भी लगाता हूँ, आमिर भाई को भी भेजता हूँ, हर जगह हम उसको लगाते हैं। और दूसरी बात है कि ये जो खबर आपने दी है, इसका भी थंबनेल ये मैंने बनाया है। दोस्त यहाँ से चाहें तो भी ले लें सबूत के, ब्रॉड के अंदर भी हमने ये दिखाया था, और इसको मैं लगाऊंगा आईडी पे एज इट इज़, इसको ना सीधा सीधा मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, तो वहां से आप लोगों ने आगे इसको शेयर रिपोस्ट या जो भी होता है वो भी इसको टिकटॉक पे फैलाएं कि भाईजान ये लिखवा के लाए, कुकड़ी अब अगर आए तो जमात से लिखवा कर लाए। हमारे इम्तियाज भाई के सोर्सेज मौजूद हैं, उन्होंने बताया है कि जमात के ऑफिशियल से बात हुई है। अगर ये इसको लगता है कि ये झूठी है खबर, ये जमात से लिखवा के ले आए। उन्होंने अपना चैलेंज दिया है जो रिकॉर्ड में यूट्यूब पे आ चुका है, उन्होंने कह दिया है कि मैं टिकटॉक और ये मामला छोड़ दूंगा, वो चैलेंज उनका मौजूद है। ये लिखवा के ले आए जमात के ऑफिशियल लेटर पैड के ऊपर। अच्छा अब अगली बात, आज का जो इसने बुजदिलपन किया है और आमिर भाई आए हैं बैठे हैं कॉल किया है, तो उसकी भी जो पोस्ट बनी हुई है दूसरी, वो भी मैं लगाऊंगा ठीक है, उसको भी मैं सेट करके अपलोड करता हूँ, उसको भी उठा लीजिएगा। अभी जैसे ही ब्रॉड एंड होगी ना आईडी पे आपको मिल जाएगा, सब दोस्तों ने उसको शेयर करना है। फिर एक ऊपर पिन की हुई होगी वीडियो,
जिसके अंदर जनाब एक मॉन्स्टर किस्म का कुत्ता जिसके मुंह से आग निकल रही है, वो वीडियो आपने जनाब सुनना है, जिसके अंदर मीर सलीम की नंगी और गंदी गालियां हैं। हाँ जी, और मैं दरख्वास्त करूंगा जब आप वो वीडियो बनाएंगे ना उसूल वाली, तो इम्तियाज भाई अगर उसको गुंजाइश हो लगाने की तो लगाएं सबूत के तौर पे कि इस बंदे की जुबान देखें और हमारा म्यार देखें। क्या आप यही रह गए हैं चिंदी चोर के इनसे हम बात करें? उसको अगर मुनासिब समझे लगा दें, वरना हवाला दे दें हमारी आईडी का कि वहां पे पड़ी है, ऊपर ही पिन की हुई है, मैंने जाके दोस्त सुन सकते हैं। तो इन 3-4 वीडियोस को सब ने शेयर करना है। अभी जरा हुसूले बरकत के लिए मैं चाहता हूं कि डबल मोबाइल जिसके पास भी अवेलेबल है, ग्लोबल बाबा जी या अननोन बाबा जी, जरा एक मरतबा इस बेगैरत आदमी की जुबान इनके मसीह मौद की सुन्नत वाली वो जरा चलाए ना जरा। यार आमिर भाई ने नहीं सुनी हुई है, यार मैं सुनाऊं और पता चले हमारे दोनों भाइयों को। जी भाई फारूक भाई मैंने आपको आपके ना व्हाट्सएप पे सेंड कर दिया है, वीडियो का लिंक भी सेंड कर दिया, और वहाँ पे बाकायदा चैप्टर बना हुआ है, 3 घंटे 3 मिनट और 30 सेकंड का चैप्टर बाकायदा बना हुआ है, जहाँ पे मैंने ये बात हर चीज को, किसी भी चीज को तय करने से पहले मैंने ये बात जहाँ पे रखी है कि भाई आज ये दोनों मुआहदे तय होंगे और डेट और टाइम अनाउंस होगा, और इन्होंने खामोशी के साथ उस बात को कबूल किया, जो कि जब एक बात एक फ्रीक करता है ना और अगला बंदा उस पर खामोश हो जाता है, तो भाई खामोशी जो है वो अप्रूवल है, वरना वो एहतजाज करते। बिल्कुल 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 ठीक है, मैं उसको जरूर इंशाल्लाह क्रॉप करके और आपकी पूरी वीडियो दिखा के ना थोड़ा सा मोबाइल से रिकॉर्ड करके थोड़ा सा उधर से मैं लगाता हूँ। अभी जरा अदनान भाई, इम्तियाज भाई आप तक शायद पहले ना पहुंची हो, इसकी गंदी जुबान और इसका म्यार हम आपको दिखाते हैं। ये आपके सामने तो फिर भी बड़ा मीसना बन के आया था। आमिर भाई, इम्तियाज भाई जरा सुने, अभी कोई भी बहन मौजूद नहीं है तो ये जरा सुने, चलाएं जी, आवाज फुल करें। नहीं पास करें, थोड़ा सा आवाज फुल करें, माइक के पास करें। क्या हुआ? पास करें ना, थोड़ा सा पास करें और फुल आवाज करके शुरू से चलाएं। ठीक है, ओके। इसका जवाब नहीं है कि आप दूसरों को गालियां दें, उनके बुजुर्गों को गालियां दें। भाई फिर दूर चले गए हैं, पास करें उसको, पहले आवाज सही थी अब खराब होगी। आवाज खराब, वो मैं करीब करूँ ना, मैं थोड़ा दूर ही रखूंगा ताकि स्मूथ आवाज आए। अच्छा, ठीक है, ओके, हाँ ठीक है। इसका जवाब नहीं है कि आप दूसरों को गालियां दें, अब ठीक है, ओके। जबरदस्त। और इन्होंने आमिर भाई एक और झूठ बोला है। आमिर भाई आपने जो भी तकरीर की थी बड़े सख्त अल्फाज यूज़ किए। मैं तो वहाँ पे बैठा हुआ था, मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था जब मैं इनकी ब्रॉड पे था, नीचे कमेंट कर रहा था कि भाई आमिर हक को पहले फैसला करो, वहाँ तुम लोग सलवार छोड़ के आए हो। वहाँ ज़िया भाई भी थे, इन्होंने हम दोनों को इकट्ठा ब्लॉक किया। उस दौरान ये बगैरत ने कहा, इस कज़ाब ने, वो इंज हो गया जी, इंज हो गया जी, कहता उन्होंने ना फिर गाला कढ़ना शुरू करती हैं साड़ी मर्जी भैनों नूं। मैंने फिर, अब मुझे ये ब्लॉक कर चुके थे, मैंने कहा कितना झूठ बोलते हैं। फिर जनाब साहब इसने कहा कि जी अदनान और वो आपस में लड़ने लग गए, ये हो गया वो हो गया, और नीचे जनाब साहब इन्होंने हालाला मचाई है जी, क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद, और यकीन कर रहे हैं उसका। कोई ना इनमें कोई सच्चाई नहीं है, सदाकत नहीं है इन लोगों में, दज्जाल लोग नंबर के मक्कार, कोई ऐसी हकीकत नहीं है, झूठे मक्कार लोग हैं यार ये तो। मैंने फिर कॉल डाली, मैंने कहा मैं ऊपर जाके ऑडियो चलाता हूँ। मैंने स्पेशल वो सेशन निकाला जो आखिर में जब आपने बात की, जब इन्होंने आपको ड्रॉप किया और आपने बड़ी तमीज से बात की, इसने वो और हाँ कहना मैं तो उथो टोर गया, मैंने तो पता नहीं बात इस होया की है। उसके बाद ये ऊपर आया जब आप गए हैं और इम्तियाज भाई गए हैं, फिर अदनान भाई फिर रह गए थे अकेले वहाँ पे। इसने वहाँ पे यूं शो किया कि जिस तरह आप तीनों आपस में लड़ पड़े, नाउज़ुबिल्लाह। ये आपने बिल्कुल ठीक जज किया। हमें बड़े एहतियात से चलना पड़ेगा, क्योंकि माशाल्लाह जब इम्तियाज़ भाई ने आज सुबह ब्रॉड चलाई तो हमें 3 यंगस्टर के नीचे मैसेज आए इन रिटर्न। उन्होंने बाकायदा लिखा, प्राइवेसी की वजह से हम ऊपर नहीं आ सकते, हमारे नीचे जवाब दीजिए। ये आपने बहुत अच्छी प्रिडिक्शन किया और ये 100% हम एग्री करते हैं इस चीज़ से कि ये कादियानियत का इन रिटर्न ऑर्डर आया कि भाई ये माशाल्लाह शेर मैदान में उतर चुके हैं, इनसे इनको कंट्रोवर्शियल करो, और जो हमने होना नहीं है। और जो आज मीर ने ट्राई किया, आपने मेरे ज़हन में बात नहीं थी, मैं वो कोशिश करता हूँ मैं हिस्सा वो निकालूँ, आप बात करें, मैं कोशिश करता हूँ यहाँ पे वो हिस्सा भी चलाऊँ आप लोगों को सुनवाने के लिए। अच्छा, एक बात मैं अपने दोस्तों के गोश गुजार करना चाहता हूँ कि ये लोग किसी भी नाम से आपकी ब्रॉड पे आके बात करने लग जाएंगे। हमने कुछ पास्ट में ये बात देखी है कि इनके बहुत से नामी ग्रामीण जो हर ब्रॉड के ऊपर जाके जब कोई कादियानी फंसता था तो 1122 के नाम से एम्बुलेंस लेके फ़ौरन पहुंच जाते थे।
یا کسی اور نام سے سردار جٹ کے نام سے پہنچ جاتے تھے، یا لقمان سائی کے نام سے چلے جاتے تھے، یا علیم احمد کے نام سے پہنچ جاتے تھے، یا مبشر رضا کے نام سے پہنچ جاتے تھے۔ یہ لوگ بعد میں کیا کرتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد جب اچھے سے رسوا ہو جاتے ہیں اور آپ کو ان کا پتہ چل جاتا ہے، تو جیسے عامر حق بھائی نے کہا کہ بھئی بات کرنی ہے تو یہ سامنے اپنا پکچر لے کے آئیں، جس بندے سے بات ہوگی اس کے آمنے سامنے بات ہوگی کہ ہمیں پتہ ہو کس سے بات ہو رہی ہے۔ تو ایک ان کا طریقہ کار یہ بھی ہے کہ لگے رہو ایک نام کے ساتھ، بعد میں نام بدل کے دوسرے نام سے آ جاؤ۔ تو اس بات کا بھی دوستوں نے تھوڑا سا دھیان رکھنا ہے کہ یہ ایک بات جو آج کی گئی ہے اس کو بھی لازمی طور پہ ملحوظ خاطر گلوبل بھائی رکھیں، بلکہ وہ تو اس طے میں ہی یہ ہو ایک گیا۔ شور مچاتا ہے یہ آگے سے، اس میں یہ اس نے اس دن بھی